बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। कैसे हैं सब लोग? ठीक हैं? देखिए बेटा, आज हम लोग क्लास 9th न्यू बुक मैथ और चैप्टर नंबर उसका 1 है और लेक्चर नंबर 4 है, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक्सरसाइज 1.2। एक्सरसाइज नंबर 1.2 आज डिस्कस करेंगे। उसका पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 1, rationalize the denominator of the following. Rationalize the denominator of the following. ये हमारा क्वेश्चन है जी। पहला पार्ट है हमारे पास 13 डिवाइडेड बाय 4 प्लस 3 अंडर रूट। देखिए क्या करेंगे, हमने हमारा क्वेश्चन ये है कि हमने डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना होता है। तो 4 प्लस 3 अंडर रूट का कॉन्जुगेट क्या होता है? वो होता है जी 4 माइनस 3 अंडर रूट, उसी से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे। यहां लिखेंगे 13 डिवाइडेड बाय 4 प्लस 3 अंडर रूट, इसको मल्टीप्लाई करेंगे 4 माइनस 3 अंडर रूट डिवाइडेड बाय 4 माइनस 3 अंडर रूट। देखें 13 और ये सारा फैक्टर मल्टीप्लाई हो जाएगा इसके साथ, तो यहां आ जाएगा 13 इंटू 4 माइनस 3 अंडर रूट डिवाइडेड बाय, नीचे देखिए नीचे क्या है, a प्लस बी और a माइनस बी वाली फॉर्म है, जिसको हम a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर की शक्ल में लिख सकते हैं, यानी 4 होल स्क्वायर माइनस 3 अंडर रूट होल स्क्वायर। जी देखें 13, इसी तरह से 4 माइनस 3 अंडर रूट 4 होल स्क्वायर 16 माइनस अंडर रूट 3 का होल स्क्वायर क्या होगा? जस्ट 3, यानी अंडर रूट और स्क्वायर जो है वो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। हमारे पास आंसर क्या आएगा? 13 इंटू 4 माइनस 3 अंडर रूट और डिवाइडेड बाय 16 में से 3 माइनस करें तो 13 ही आता है। अब ये 13 13 के साथ कैंसिल हो जाएगा, नेट आंसर हमारे पास आएगा 4। जी यहां से हमारे पास क्या बचता है जी? 4 माइनस 3 अंडर रूट। ये आंसर होगा भाई हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 और उसके फर्स्ट पार्ट का। अब दूसरे पार्ट की तरफ मूव करते हैं जी। सेकंड पार्ट में देखिए हमें क्या दिया गया है। सेकंड पार्ट में है 2 अंडर रूट प्लस 5 अंडर रूट और डिवाइडेड बाय क्या है? 3 अंडर रूट। देखें 3 अंडर रूट को आपने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। इस पूरी वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई डिवाइड किसके साथ करना है? 3 अंडर रूट के साथ। लिखिए 2 अंडर रूट, इसी तरह से प्लस 5 अंडर रूट, सारी वैल्यू लिख के अब अंडर रूट 3 के साथ आप इसको रैशनलाइज आप करने जा रहे हैं। तो 3 अंडर रूट के साथ ऊपर भी और नीचे भी मल्टीप्लाई कर दें। ये 3 अंडर रूट जो है इस सारे फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी हमारे पास आ जाएगा 3 अंडर रूट इंटू अंडर रूट 2 प्लस 5 अंडर रूट, और नीचे जो है अंडर रूट 3 और अंडर रूट 3 जो है इसका क्या बन जाएगा? स्क्वायर, लाइक दिस। अब देखिए यहां पर क्या होगा कि ये 3 अंडर रूट इस 2 अंडर रूट से अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा हमारे पास? 3 मल्टीप्लाई बाय 2 यानी 6 अंडर रूट बन जाएगा, और 5 के साथ भी इसी तरह से करेंगे, 3 5 15। नीचे देखें अंडर रूट और स्क्वायर दोनों कैंसिल करेंगे एक दूसरे को, नीचे हमारे पास आ जाएगा जस्ट 3। तो भाई ये हमारे पास जो है वो आंसर होगा सेकंड पार्ट का। इसके बाद हम थर्ड, क्योंकि हमने रैशनलाइज करना है, नीचे जहां पर आप देखेंगे कि इरैशनल फॉर्म में है उसको आपने रैशनल फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है जी। आगे चलते हैं, नेक्स्ट हमारे पास पार्ट है नंबर 3। पार्ट नंबर 3 डिस्कस करेंगे, उसमें वैल्यू दी गई है अंडर रूट 2 माइनस 1 डिवाइडेड बाय 5 अंडर रूट, बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह। ये देखें स्पीड में करूंगा अब मैं, 5 अंडर रूट लाइक दिस मल्टीप्लाई बाय 5 अंडर रूट डिवाइडेड बाय 5 अंडर रूट। देखें 5 अंडर रूट 2 अंडर रूट से मल्टीप्लाई होकर क्या आ गया? 5 मल्टीप्लाई 10, 10 अंडर रूट और माइनस 1 के साथ मल्टीप्लाई होकर जस्ट 5 अंडर रूट। नीचे क्या होगा? 5 अंडर रूट जो है उसका बन जाएगा स्क्वायर, ठीक है,
تو باقی دیکھیں کیا آ جائے گا 10 انڈر روٹ لائک دس اور مائنس 5 انڈر روٹ اور نیچے اسکیئر اور یہ دونوں کینسل ہو جائیں گے اسکیئر روٹ تو 5 آ جائے گا نیچے ہمارے پاس. تو یہی ہمارے پاس آنسر ہوگا تھرڈ پارٹ کا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں. نیکسٹ ہمارا ہے فورتھ پارٹ, اس میں دیکھتے ہیں ہمیں کیا دیا گیا ہے. نمبر 4 پارٹ 6 مائنس 4 اور انڈر روٹ 2 جو ہے اس کے ساتھ دی گئی ہے ویلیو, اس کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے 6 پلس 4 اور انڈر روٹ 2 جو ہے وہ یہاں پر دیا گیا. اب آپ نے کیا کرنا ہے, ریشنلائز کرنے کے لیے اس کے کانجوگیٹ سے ملٹیپلائی ڈیوائڈ کرنا ہے آپ نے, یعنی 6 مائنس 4 انڈر روٹ 2, پہلے ویلیو ساری لکھ لیں 6 پلس 4 انڈر روٹ 2, کانجوگیٹ کیا ہوگا 6 مائنس کے ساتھ, یعنی ملٹیپلائی بائی 6 مائنس 4 2 انڈر روٹ 6 مائنس 4 اور انڈر روٹ 2. اب کیا کریں گے, اوپر اگر آپ دیکھیں تو یہ اسکیئر بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں a مائنس بی انٹو اے مائنس بی, اے مائنس بی اس کو اے کنسیڈر کر لیں تو اس کو بی, تو یہ بھی اے مائنس بی, اوپر اے مائنس بی ہول اسکیئر ہو جائے گا, یعنی 6 مائنس 4 انٹو 2 انڈر روٹ ہول اسکیئر. نیچے دیکھیں کیا ہے اے پلس بی اور اے مائنس بی والی فارم, یعنی اے اسکیئر 6 ہول اسکیئر مائنس بی ہول اسکیئر مطلب مائنس 4 انٹو 2 انڈر روٹ ہول اسکیئر. یہ ہمارے پاس جی ویلیو بنے گی. اوپر دیکھیں, اوپر جب ہم اس کا اسکیئر جو ہے اوپن کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے 6 ہول اسکیئر یعنی 36, پھر پلس بی ہول اسکیئر 4 ہول اسکیئر 16 کو انڈر روٹ 2 جو ہے اس کا بھی اسکیئر لیں گے تو وہ کیا ہوگا 2, یعنی 16 ملٹیپلائی بائی 2 کیا ہوتا ہے 32, اور آگے کیا آئے گا فارمولے کو ہوتا ہے مائنس 2 انٹو 6 اور اس کے ساتھ کیا آئے گا 4 انٹو 2 انڈر روٹ. یہ ہم لکھ لیں گے اس طرح سے, پہلے ہم نے اسکیئر لیا یعنی اے اسکیئر پلس بی اسکیئر اور مائنس 2 اے بی, یہ ہم نے اوپن کیا ہے آئیڈینٹی کو. نیچے دیکھیں کیا ہے 6 6 36 مائنس یہ دیکھیں 4 4 16 16 ملٹیپلائی ہوگا کس کے ساتھ انڈر روٹ 2 کے ہول اسکیئر کے ساتھ جو کہ 2 میں کنورٹ ہو جائے گا, یعنی 16 ملٹیپلائی بائی 2 کیا آ جائے گا 32. اب دیکھیں 36 اور 32 دونوں پلس ہو جاتی ہیں تو پلس ہو کر کیا آئے گا ہمارے پاس 38 اور 68 آ جائے گا یہاں پر, 68 اور مائنس 2 6 کیا آ جائے گا 12, اور یہ دیکھیں جی 12 بھی ہے اور اس 4 کے ساتھ بھی ملٹیپلائی ہونا ہے تو یہ میں اکٹھا لکھ دیتا ہوں, تو 12 12 4 48 اور انڈر روٹ 2. نیچے کیا آ رہا ہے 36 میں سے جسٹ 32 مائنس کریں گے تو 4 آنسر آئے گا. اب ہم ذرا غور کریں گے, نیچے 4 ہے اس کو مزید سمپلیفائی کیا جا سکتا ہے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ کیسے کیا جا سکتا ہے. دیکھیں 68 اور 48 دونوں 4 کے ٹیبل میں ڈیوائڈ ہوتے ہیں, نیچے 4 ہے تو ہم 4 کامن لے لیں گے یہاں سے, یعنی 4 1 اگر ہم یہاں سے 4 کامن لیتے ہیں تو یہاں کیا آئے گا 4 1 4 2 اور 4 7 اسی طرح سے 4 12 یہ ہم نے 4 کامن لے لیا, نیچے بھی 4 ہے, یہ 4 اس 4 کے ساتھ کینسل ہو جائے گا. نیٹ آنسر ہمارے پاس آ جائے گا 17 مائنس 12 انٹو 2 انڈر روٹ, یہ ہمارے پاس بھائی آنسر ہوگا. ٹھیک ہے, ریشنلائز ہونے کے بعد. اب آتا ہے پارٹ نمبر 5, ففتھ پارٹ کی طرف موو کرتے ہیں ہم لوگ. اس میں کیا دیا گیا ہے, ففتھ پارٹ میں ہمیں دیا گیا ہے بھائی 3 انڈر روٹ مائنس 2 انڈر روٹ, 3 انڈر روٹ مائنس 2 انڈر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی, نیچے بھی ہے 3 انڈر روٹ ہے اور اس کے ساتھ کیا ہے پلس 2 انڈر روٹ. دیکھیں اس میں بھی اگر آپ غور کریں تو کیا ہو رہا ہے کانجوگیٹ سے ملٹیپلائی, وہی پچھلے والا جو ہم نے کویسچن ابھی سالو کیا اسی طرح سے یہ بھی سالو ہوگا, یعنی 3 انڈر روٹ مائنس 2 انڈر روٹ ایز اٹ از لکھیں, 3 انڈر روٹ پلس 2 انڈر روٹ ساری ویلیو لکھ کے ملٹیپلائی کریں گے کانجوگیٹ کے ساتھ, یعنی 3 انڈر روٹ مائنس 2 انڈر روٹ ڈیوائڈ بائی 3 انڈر روٹ مائنس 2 انڈر روٹ. اب دیکھیں کیا کریں گے, اوپر بالکل پچھلے کویسچن کی طرح اے مائنس بی اے مائنس بی اے مائنس بی ہول اسکوائر ہو جائے گا, یعنی 3 انڈر روٹ مائنس 2 انڈر روٹ ہول اسکوائر, نیچے اے پلس بی انٹو اے مائنس بی, یعنی یہ آئیڈینٹی لگے گی 3 انڈر روٹ ہول اسکوائر مائنس 2 انڈر روٹ ہول اسکوائر. تو دیکھیں اوپر دیکھیں 3 انڈر روٹ کا اسکوائر کس کے کول ہوگا 3 کے, آگے پلس 2 انڈر روٹ کا ہول اسکوائر 2 کے ہوگا, اور مائنس 2 انٹو 3 انڈر روٹ اور انٹو 2 انڈر روٹ یہ ہم لکھ لیں گے, اور آگے نیچے کیا ہے 3 انڈر روٹ اسکوائر جو ہے یعنی اسکوائر روٹ اسکوائر دونوں کینسل کر دیں گے جسٹ 3, اور یہاں پر بھی مائنس 2 آ جائے گا. تو دیکھیں نیکسٹ کیا بچے گا, یہ 3 اور 2 دونوں پلس ہو جائیں گے, کیا آتا ہے 5 مائنس, اور یہ دیکھیں یہ 2 اسی طرح سے, اور 3 اور 2 دونوں انڈر روٹ کے اندر 3 ہے اور 2 ہے, دونوں کو کمبائن کر لیں گے 3 2 6 کچھ اس طرح سے, اور ڈیوائڈ بائی 3 میں سے 2 مائنس کریں گے 1.
تو یہ بھائی آپ کے پاس سمپلیفائڈ جو ہے وہ ریشنلائز ہونے کے بعد جو شکل ہے وہ یہ بنے گی آنسر میں، یعنی 5 مائنس 2 انٹو 6 انڈر روٹ، یہ ہمارے پاس آنسر ہوگا پارٹ نمبر 5 کا۔ اس کے بعد 6 پارٹ کی طرف موو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں 6 پارٹ میں ہمیں کیا دیا گیا ہے۔ 6 پارٹ میں ہمیں دیا گیا ہے بھائی 4 انٹو 3 انڈر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 7 انڈر روٹ پلس 5 انڈر روٹ، 5 انڈر روٹ۔ دیکھیں جی یہ بھی بالکل اسی طرح سے، یہ جو نیچرلی ویلیو آپ کے پاس، اس کو آپ نے ریشنلائز کرنا ہے، یعنی ڈومینیٹر کو کانجوگیٹ سے ملٹیپلائی ڈیوائڈ کر دیں، یعنی 4 انٹو 3 انڈر روٹ لائک دس، یہ ویلیو ساری پہلے لکھ لیں۔ اب آپ ملٹیپلائی کریں گے کس کے ساتھ؟ مائنس کے سائن کے ساتھ۔ اس کا کانجوگیٹ جو ہے وہ کیا ہے؟ 7 انڈر روٹ مائنس 5 انڈر روٹ، اسی کے ساتھ 7 انڈر روٹ اور مائنس 5 انڈر روٹ، ملٹیپلائی ڈیوائڈ کر دیں۔ دیکھیں اوپر کیا بنے گا، اوپر ہمارے پاس یہ ویلیو بن جائے گی 4 انٹو 3 انڈر روٹ، اور بریکٹ میں آ جائے گا 7 انڈر روٹ مائنس 5 انڈر روٹ، اس کو لکھ لیں پہلے ایک بار، بعد میں ملٹیپلائی کر لیں گے۔ نیچے ہمارے پاس کیا بن جاتا ہے؟ 7 انڈر روٹ جو ہے اس کا اسکیئر ہے مائنس 5 انڈر روٹ اس کا بھی اسکیئر لے لینا ہے۔ اوپر دیکھیں کیا ہوگا، سب سے پہلے آپ اس کو جب اس کے ساتھ ملٹیپلائی کرتے ہیں تو کیا بن جاتا ہے ہمارے پاس جو ویلیو بنے گی۔ اور اس میں یہ بھی ہے کہ اگر ہم لوگ جو ہے اس کویسچن کو جو ہے تھوڑا سا چلنے دیں تو تب بھی ہم لوگ جو ہے وہ اس کو سالو کر سکتے ہیں، کیونکہ نیچے ابھی ہم سالو کر رہے ہیں، مطلب اس کو ہم لوگ ملٹیپلائی نہیں کرتے، 4 انٹو 3 انڈر روٹ کو لائک دس لکھا رہنے دیتے ہیں، اور 7 انڈر روٹ مائنس 5 انڈر روٹ، نیچے دیکھیں 7 انڈر روٹ اسکیئر کیا آ جائے گا؟ جسٹ 7 مائنس اور 5 انڈر روٹ کا ہوگا 5، یہاں پر آ جاتا ہے 4 انٹو ہمارے پاس 3 انڈر روٹ، اور بریکٹ میں کیا ہے 7 انڈر روٹ اور مائنس 5 انڈر روٹ، نیچے دیکھیں 7 میں سے 5 مائنس کریں گے جسٹ آ جائے گا ہمارے پاس 2۔ تو اس کو میں نے اس لیے چھوڑ دیا تھا کیونکہ یہ سمپلیفائڈ فارم ہے، یہیں سے ہو رہا ہے، جسٹ یہ 2 4 کے ساتھ کینسل ہو جاتا ہے، 2 1 2 2 2 4، تو نیٹ آنسر آ جاتا ہے 2 انٹو 3 انڈر روٹ، اور بریکٹ میں ہے آپ کے پاس 7 انڈر روٹ میں اور مائنس 5 انڈر روٹ میں۔ یہ بھائی ہمارے پاس نیٹ آنسر ہوگا پارٹ نمبر 6 کا۔ اس کے بعد ہمارا نیکسٹ کویسچن ہے وہ ہے سمپلیفائی دا فالوئنگ، وہ سٹارٹ کریں گے جی۔ کویسچن نمبر 2، سمپلیفائی دا فالوئنگ۔ سمپلیفائی دا فالوئنگ جی۔ اس میں دیکھیں ہمارے پاس پارٹ فرسٹ میں کیا دیا گیا ہے، پارٹ فرسٹ میں دیا گیا ہے 81 ڈیوائڈیڈ بائی 16 اور ہول ٹو ریز پاور کیا ہے -3/4۔ جی دیکھیں کیا کریں گے، ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے ان کو سمپلیفائی کرنا ہے۔ دیکھیں جو ڈینومینیٹر میں پاور ہوتی ہے، یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے نا انڈیکس میں 3/4، ڈینومینیٹر میں 4 ہے، اس کو ہم نے فالو کرنا ہوتا ہے۔ تو 81 کو دیکھیں گے کہ آپ کی 81 جو ہے وہ کون سا ایسا ڈیجٹ ہے جس کو آپ ملٹیپلائی کریں 4 ٹائم تو 81 ہو۔ تو ایک تو یہ طریقہ ہے، اگر آپ کو اس کی سمجھ نہیں آتی، ویسے تو زبانی بھی سمجھ آ جاتی ہے، لیکن اگر نہ ہے تو آپ اس کے پرائم فیکٹرز بنا لیں، 81 کو ڈیوائڈ کریں 3 کے نمبر 2 میں تو آتا نہیں ہے، پرائم نمبر 3 سے کریں، 3 2 6 اور 3 7 3 9 دین 3 3 ہوتا ہے، اور یہ 3 1 تو اس طرح سے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ دیکھیں 3 3 3 3 ٹائم یعنی 4 ٹائم 3 ملٹیپلائی ہو رہے ہیں، تو آپ لکھ سکتے ہیں اس کی جگہ پر 81 کی جگہ پر 3 ٹو ریز پاور 4، اسی طرح سے 16 تو آپ کو پتا ہے 2 4 4 8 اور 8 2 16 یعنی 2 ٹو ریز پاور 4، یہ ہم نے اس کو لکھ دیا -3/4 کی پاور کے ساتھ۔ اب ایک اور چیز بھی ہوتی ہے کہ جب یہ پاور جو ہے اوپر بھی کر سکتے تھے، یہاں بھی کر سکتے ہیں، اگر مائنس میں ہو تو ہم لوگ اس کو ڈینامینیٹر اور نیومریٹر کی جگہ ریپلیس کر دیں گے، اور یہ جو پاور ہے یہ پازیٹیو ہو جائے گی، یعنی میں اس کو لکھ سکتا ہوں 2 ٹو ریز پاور 4 3 ٹو ریز پاور 4، ٹھیک ہے، مطلب میں نے اس کو اوپر لکھ دیا اور اس کو نیچے، تو یہ پاور ہو گئی ہے پازیٹیو میں 3/4۔ اب اس کو مزید سمپلیفائی کرنے کے لیے ہم کیا کریں گے، 2 ٹو ریز پاور 4، یہ دیکھیں ایکسپوننٹ ٹو ایکسپوننٹ کیا ہوتے ہیں، ہمیشہ ملٹیپلائی ہوتے ہیں، یعنی 4 ملٹیپلائی بائی 3/4 اس کو لکھا جا سکتا ہے، اور نیچے 3 ٹو ریز پاور بالکل اسی طرح سے 4 ملٹیپلائی بائی 3/4، یہ 4 اس 4 سے کینسل ہو گیا، اور یہ 4 اس 4 سے کینسل ہو گیا، ہمارے پاس کیا آ گیا 2 ٹو ریز پاور 3، اور نیچے 3 ٹو ریز پاور 3، جس کو مزید سمپلیفائی کریں گے تو کیا آئے گا، 2 کو 3 ٹائم ملٹیپلائی کریں 8، 2 2 4 4 2 8، ٹھیک ہے جی، اور ڈیوائڈیڈ بائی 3 کو 3 ٹائم کریں گے تو کیا ہوتا ہے 3 3 9 9 3 27، یعنی 8/27 جو ہے وہ آپ کے پاس سمپلیفائڈ ہو کر آنسر آئے گا
अब हम सेकंड पार्ट की तरफ मूव करते हैं। सेकंड पार्ट में हमें दिया गया है भाई 3/4 और उसकी पावर दी गई है -2। नेक्स्ट देखिए डिवाइडेड बाय दिया गया है, डिवाइडेड बाय 4 डिवाइडेड बाय 9, 4/9 और उसकी पावर दी गई है 3। नेक्स्ट देखिए क्या मल्टीप्लाई बाय 16/27। तीनों शक्लें इस तरह की हैं, तीनों को पहले जरा हम लोग पावर की एक्सपोनेंट की शक्ल में ले आएंगे। देखिए सबसे पहले तो ये पावर -2 है, जैसे पीछे भी मैंने बात की थी। अब -2 में अगर पावर है तो इसको आप इंटरचेंज कर सकते हैं, मतलब डिनोमिनेटर ऊपर और न्यूमरेटर नीचे लाकर, यानी 4/3 अगर आप इसको लिखते हैं तो सारे की पावर 2 हो जाती है। इसी तरह से ये देखें यहाँ पर मतलब हमारे पास क्या है, डिवाइडेड बाय 4/9, ठीक है। पहले आप इसको लिख लें, इसकी पावर लदा कर देंगे, हो जाएगी 4 टू रेज पावर 3 और 9 टू रेज पावर 3। इसको अगर हम देखें तो ये 2 टू रेज पावर बनती है कितनी, 2 टू 4, 4 टू 6, ये देखें 2 टू 4, 4 टू 8, 8 टू 6, यानी 2 टू रेज पावर 4 बनती है पावर। लेकिन हम क्वेश्चन में चूंकि 4 के हवाले से चल रहे हैं, यहां भी देखिए 4 है, यहां भी 4 है, तो 16 को हम लोग 2 में भी कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन को बाज़ दफा हम लोग ज्यादा आसान करने के लिए, सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग उसके मुताबिक करते हैं। यहाँ 4 है बेस, तो इसकी भी अगर बेस 4 हो तो 4 टू रेज पावर 2 हम ले सकते हैं। 27 जो है उसको देखा जाए तो 27 हमारे पास क्या बन सकता है, 27 हमारे पास बन सकता है 3, हम लेके चल रहे हैं तो 3 टू रेज पावर 3, ठीक है जी। इसी तरह से थोड़ा सा नीचे आ जाए मजीद, ये हमारे पास आ जाएगा 4 टू रेज पावर 2, अलग-अलग कर लें, 3 टू रेज पावर 2। इसको भी जरा आप गौर करें, डिवाइड बाय को मैं अगर मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करता हूं तो 9 टू रेज पावर 3 ऊपर आ जाता है और 4 टू रेज पावर 3 नीचे, और यहाँ पर 4 टू रेज पावर 2 और 3 टू रेज पावर 3। इसको भी थोड़ा सा और सिर्फ इस स्टेप को करने के बाद हम इसको सारी पावर्स में इकट्ठी करते हैं। 9 टू रेज पावर 3 जो है इसको भी आप कर सकते हैं 3 टू रेज पावर 2 में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी 4 टू रेज पावर 2, 3 टू रेज पावर 2 मल्टीप्लाई बाय ये 3 टू रेज पावर 2, और साथ ही आप इसके भी साथ मल्टीप्लाई कर दें तो 2 टू रेज पावर ये 3 हो जाएगा, और नीचे 4 टू रेज पावर 3 और 4 टू रेज पावर 2 और 3 टू रेज पावर 3। एक स्टेप और कर लें, 4 टू रेज पावर 2, 3 टू रेज पावर 2, और ये 6 हो जाएगी 3 टू रेज पावर, नीचे 4 टू रेज पावर 3 मल्टीप्लाई बाय 4 टू रेज पावर 2 और 3 टू रेज पावर 3। अब क्या करना है भाई, अब सारी पावर जो है बेस अगर आपके पास 4 है और 3 है तो उनकी कंबाइन कर लें। देखें 4 की पावर है, सबसे पहले देखें 2 है, यहां पर भी 2 है, ये 2 प्लस 2 हो जाएगा क्योंकि मल्टीप्लाई हो रहा है। नीचे 3 है, उसको ऊपर ले आए तो ये क्या बन जाएगा -3। इसी तरह से 4 की तीनों हमने इकट्ठी कर ली, एक ही बेस पर, अब 3 की भी इकट्ठी कर ले, मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर है 6, ये नीचे से ऊपर आकर -2, और ये 3 है तो ये भी -3 हो जाएगी। तो यहां पर देखें 4 टू रेज पावर क्या बचेगी, 2 प्लस 2 4, 4 में से 3 माइनस करें 1, यानी 4 टू रेज पावर 1 जस्ट 4, 6 में से 2 माइनस करेंगे 3, 3 में से आप देखिए माइनस करेंगे 6 में 2 माइनस 4, 4 में 3 माइनस करेंगे क्या बचेगा 1, यानी 3 टू रेज पावर 1 मीन 3, तो 4 3 जर क्या होता है, नेट आंसर 12। तो भाई 12 आपके पास जो है इसका सिंप्लीफाइड आंसर जो है वो हासिल होगा। इसके बाद आगे चलती हैं थर्ड पार्ट की तरफ। जी थर्ड पार्ट में हमारे पास क्या वैल्यूज दी गई हैं, 0.027, 0.027 और उसकी पावर दी गई है -1/3, ये पावर दी गई है। देखिए मैंने पहले भी आपको बताया था कि हम लोग जो है अगर पॉइंट में है तो इसको किस में कन्वर्ट करते हैं, डेसिमल को पहले आप फ्रैक्शन में ले आए, तो हमारे पास ये क्या बन जाएगा, हमारे पास ये वैल्यू बन जाएगी, यानी देखें यहाँ डेसिमल में लाते हुए 27 डिवाइडेड बाय डेसिमल के बाद देखें डिजिट्स टोटल कितनी है 1 2 3, तो डेसिमल की जगह 1 और 3 आप जीरो बढ़ाते हैं हमेशा डेसिमल को खत्म करते हुए, तो 27 डिवाइड बाय 1000 और रेज़ टू पावर -1/3 है। क्या करेंगे, पीछे भी हमने किया था, अगर पावर यहाँ पर माइनस में है तो उसको पॉजिटिव बनाने के लिए हम क्या करते हैं, हम लोग इसको इंटरचेंज कर देंगे, मतलब हमारे पास ये बन जाएगा 1000 डिवाइडेड बाय 27। अब इसकी पावर जो है वो 1/3 पॉजिटिव हो गई है क्योंकि हमने डिनोमिनेटर न्यूमरेटर की जगह को बदल दिया एक दूसरे के साथ। देखें अब यहां पर देखें 1000, इसको देखना है एक्सपोनेंट में, मैंने बोला था डिनोमिनेटर में जो एक्सपोनेंट होता है उसको देखना था, 3 है, तो 1000 जो है अगर हम गौर करें तो ये क्या है 10 टू रेज पावर 3 है, यानी 10 टू रेज पावर 3, 10 मल्टीप्लाई बाय 10 1000 होता है,
ٹھیک ہے. تو آپ لکھ سکتے ہیں 10 ٹو ریز پاور 3 اور 27 پیچھے بھی ہم نے بات کی تھی یہ 3 ٹو ریز پاور 3 ہے اور ہول ٹو پاور 1/3. اس کو مزید سمپلیفائی کر لیں 10 ٹو ریز پاور کیا بنے گا پھر 3 ملٹیپلائی بائی 1/3 اور نیچے جو ہے 3 ٹو ریز پاور 3 ملٹیپلائی بائی 1/3. تو یہ 3 سے کینسل دونوں اوپر نیچے اور آنسر کیا آ گیا 10 ڈیوائڈیڈ بائی 3. یہ آپ کا بھائی ہوگا تھرڈ پارٹ. یہ آنسر ہوگا سمپلیفائڈ ہو کر. اس کے بعد آگے چلتے ہیں نمبر 4 کی طرف. دیکھتے ہیں نمبر 4 میں ہمیں کیا دیا گیا ہے. فورتھ پارٹ ہے اس میں ہمیں دی گئی ہیں ویلیوز x ٹو ریز پاور 14 ہے جی. اس کے بعد ہے ملٹیپلائی بائی y ٹو ریز پاور 21. نیکسٹ ہے ملٹیپلائی z ٹو ریز پاور 35 اور یہ ڈیوائڈ ہو رہا ہے y ٹو ریز پاور 14. ویلیوز پہلے ہمیشہ دھیان سے لکھی جاتی ہیں تاکہ کوئی غلطی کا چانس نہ ہو. z ٹو ریز پاور 7 بڑے آرام سے ساری ویلیو جو ہے وہ کمپلیٹ لکھیں. پاور جو ہے کیا کیا دی گئی ہیں اور انڈیکس دیا گیا ہے 7. ٹھیک ہے, یہاں پر آپ اسکوائر روٹ کا سائن لگائیں گے اور ریڈیکل کا سائن لگا کے یہاں پر آپ نے 7 لکھ دینا ہے. یہ ہمیں دیا گیا ہے. اب دیکھیں اس میں کرنا کیا ہوتا ہے. سب سے پہلے تو آپ اس ریڈیکل کے سائن کو ختم کرتے ہوئے ایکسپوننٹ میں کنورٹ کر لیں. ہمارے پاس یہ ساری ویلیو کیا بن جائے گی. دیکھیں یہاں سے x ٹو ریز پاور 14 ہے, y ٹو ریز پاور 21 ہے اور z ٹو ریز پاور 35 ہے. نیچے y ٹو ریز پاور 14 ہے اور ملٹیپلائی بائی z ٹو ریز پاور 7 ہے اور سارے کی پاور کیا ہو گئی ہے 1/7. ٹھیک ہے جی, ہم نے یہ ریڈیکل کو ختم کر دیا اور 1/7 میں اس کو کنورٹ کر دیا. اب دیکھیں کیا کرنا ہے. اب آپ نے 1/7 کے ساتھ یہ جتنی ویلیوز ہیں سب کے ساتھ آپ نے ملٹیپلائی کرنا ہے سمپلی. تو میں ذرا اس کو ذرا بڑا کر کے کھلا کر کے لکھتا ہوں. یہ دیکھیں یہاں لائن لگا لیں. پہلے x ٹو ریز پاور کتنا ہے 14 ملٹیپلائی بائی 1/7 سب سے پہلے, پھر ملٹیپلائی کا سائن, پھر y کی پاور ہے 21 ملٹیپلائی بائی 1/7, پھر z کی پاور ہے 35 ملٹیپلائی بائی 1/7. نیچے آ جائیں تو y ٹو ریز پاور 14 ملٹیپلائی بائی 1/7 اور پھر ہے z ٹو ریز پاور 7 ملٹیپلائی بائی 1/7. لکھ لیا آپ نے, مطلب آپ کی جو بریکٹ تھی وہ بھی ختم ہو گئی. اب یہ 7 1s are 7 اور 7 2s are 14 آتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں بھی ذرا ابھی لائن لگا لیں ساتھ ساتھ. دیکھیں اس کو ہم نے سالو کر لیا تو ہمارے پاس آنسر کیا ہے x ٹو ریز پاور 2 لکھ لیں ساتھ ساتھ. آگے اس کو سالو کریں 7 1s are 7 7 3s are 21. کیا آنسر آیا y ٹو ریز پاور 3. آگے چلتے ہیں, z والے کو کیا 7 1s are 5 7 1s are 7 اور 7 5 are 35. تو z کی پاور کتنی آ رہی ہے یہاں پر z ٹو ریز پاور 5. اسی طرح سے نیچے آ جائیں 7 1s are 7 7 2s are 14 یعنی y ٹو ریز پاور 2. آگے دیکھیں یہ 7 7 سے کٹ گیا تو z ہمارے پاس جسٹ آئے گا. یہ ہمارے پاس ابھی کویشچن کمپلیٹ سالو نہیں ہوا. ابھی دیکھیں اوپر ہمارے پاس x بھی ہے y بھی ہے اور z بھی ہے. اب ہم ان کی پاورز کو کمبائن کرنے جا رہے ہیں. مطلب x کی پاور جو ہے اور کوئی x نہیں ہے, جسٹ آپ x ٹو ریز پاور 2 اسی طرح لکھ لیں گے. اس کے آگے ہے y ٹو ریز پاور ہے 3, نیچے بھی y ٹو ریز پاور 2 ہے. اس کو اگر اوپر لے جائیں گے تو یہ مائنس ہو جائے گی پاور 3 - 2. اسی طرح سے z کی پاور ہے 5 اور یہ 1 ہے. ٹھیک ہے, جس کے اوپر پاور ہم لوگ لکھی ہوئی نظر نہیں آتی وہ 1 ہوتی ہے. تو 5 - 1. تو دیکھیں جی نیٹ آنسر ہمارے پاس کیا آتا ہے x2. اس کے بعد y میں سے 3 میں سے 2 مائنس کریں گے تو کیا آ جائے گا جسٹ y 3 میں سے 2 y ٹو ریز پاور 1 یعنی y اور z کی پاور کیا آ جائے گی 5 میں سے 1 مائنس کریں گے 4. تو بھئی یہ آپ کے پاس جو ہے وہ آنسر نیٹ آئے گا سمپلیفائڈ ہونے کے بعد x² y z4. نیکسٹ ہم چلتے ہیں, نیکسٹ دیکھتے ہیں ہمارے پاس کویشچن کیا ہے. ففتھ پارٹ, جی ففتھ پارٹ میں ہمارے پاس ہے 5 into 25 یعنی 5 into یہ جو ڈاٹ ہوتا ہے اس کا مطلب ہی ملٹیپلائی ہی ہوتا ہے. 25 ٹو ریز پاور n پلس 1. اس کے بعد آگے دیا گیا ہے -25 ہے پھر سے اور اس کی پاور ساتھ دیا گیا ہے ڈاٹ پھر لگا ہوا ہے اسی طرح سے اور 5 ٹو ریز پاور 2n ہے. 5 ٹو ریز پاور 2n. ٹھیک ہے, یا چلیں جیسے بک والوں نے لگایا ویسے لگا لیں. 5 ٹو ریز پاور جیسے بریکٹ لگا کے لکھا ہوا ہے ویسے لکھ لیں. اس کے بعد دیکھیں کیا ہے, نیچے آ جائیں
नीचे फिर यहां पर 5 है और लिखा हुआ है 5 इंटू 5, और इस 5 टू रेज पावर कितनी दी गई है 2n प्लस 3, 2n+3। उसके बाद है -25, और इसमें भी पावर जो दी गई है वो है n+1। ठीक है जी। अब आपने इनको जरा थोड़ा सा कंबाइन कर लेना है, देखना है। ये 5 तो चले इसी तरह से साथ रहेगा, इस 25 को आप सॉल्व करेंगे, ये क्या बन जाएगा 5 टू रेज पावर 2, यानी मैं इसको यूं लिख सकता हूँ 5 डॉट ये क्या है 5 टू रेज पावर 2 और होल 5 टू रेज पावर 2 की होल पावर क्या है n+1। उसी तरह से आगे चलते हैं, 5 टू रेज पावर ये भी 2 बन जाएगा, और डॉट 5 टू रेज पावर क्या है यहाँ पर भी 2n। ठीक है जी। नीचे आ जाए, नीचे हमारे पास जो वैल्यूज हैं उनको भी कर लें मजीद सिंप्लीफाई करने के लिए। ये देखें यहाँ जो पावर है वो है 5 टू रेज पावर 2n है, ठीक है, और उसके साथ क्या है +3। माइनस यहां से देखें तो हमारे पास क्या पावर आ रही है 5 टू रेज पावर 2 और होल टू रेज पावर n+1। ठीक है जी। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए इनको आपस में आप मल्टीप्लाई कर दें, पावर टू पावर ये हमारे पास आ जाएगी 5 इंटू 5 टू रेज पावर आ रही है यहाँ पर 2n, और ये इस 1 के साथ भी 2n+2, यानी 2n और 1 के साथ भी +2। इसी तरह से अगर यहां देखें तो ये दोनों की पावर आप कंबाइन कर सकते हैं, ठीक है, एक ही 5 के ऊपर, तो हम इसको भी लिख सकते हैं 2+2n या 2n+2, एक ही बात होगी। हम यहाँ लिख देते हैं इसकी पावर 2n+2। ठीक है जी। अब नीचे जाते हैं, नीचे हमारे पास क्या आ रही है वैल्यू, नीचे हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो है जी 5 डॉट, और आगे देखें इसको अभी लिखें, ये हमारे पास है 5 टू रेज पावर 2n+3 माइनस, और यहां पर ये भी 5 बाहर मल्टीप्लाई होकर 2n+2 बन जाएगा। ठीक है जी। यहां पर क्या है जी माइनस है। अब देखना ये है कि इस क्वेश्चन में हमें ये नजर आ रहा है कि 5 टू रेज पावर 2n+2 जो है ये फैक्टर ऊपर कॉमन है। अगर हम नीचे जाते हैं तो नीचे हमारे पास ये फैक्टर यहाँ पर 2n+2 है, लेकिन यहाँ पर 2n+3 है, तो जब हम कंबाइन करते हैं तो पावर्स को प्लस कर लेते हैं ना साथ। यहाँ पर हम लोग जो है इसको अगर अलहदा करते हैं तो यहाँ से एक 5 की पावर को यहाँ से निकाला जा सकता है, अलहदा किया जा सकता है, यहाँ भी 2n+2 जो है वो रखा जा सकता है, वो इस 5 में से एक पावर जो है हम कम कर देंगे, यानी हमारे पास जो यहाँ पर बनता है वो है 5। इसी तरह से लिख लें अभी एक स्टेप में, ऊपर अगर कॉमन निकालना है तो आप पहले निकाल भी सकते हैं, अगर नहीं निकालना इकट्ठा निकालना है तो शेप पहले बना लें, लिख लें एक स्टेप इसी तरह से -5 टू रेज पावर 2n+2। नीचे हमने क्या करना है, नीचे हमने एक 5 की पावर 5 टू रेज पावर 1 जो है वो यहां से हम निकाल लेते हैं, यानी हमारे पास ये एक 5 ये है और एक 5 टू रेज पावर 1 हम यहां से निकाल लेंगे, तो यहां पर हमारे पास जो पावर आ जाएगी 2n+2 और -5 टू रेज पावर 2n+2 यहां से भी हमें हासिल हो जाती है। अब हम देख सकते हैं कि यहां से नीचे से भी कॉमन हम ले सकते हैं और ऊपर से भी ले सकते हैं, तो यहां पर देखें ऊपर क्या बचता है 5 टू रेज पावर 2n+2, ये हो गया कॉमन फैक्टर। ठीक है, और यहाँ ब्रैकेट में क्या आएगा 5 आएगा जो बचेगा कॉमन लेने के बाद, और यहां से पूरा फैक्टर कॉमन है तो क्या बचेगा 1, यानी ये पूरा फैक्टर चला जाएगा तो 1 इसकी जगह। आगे नीचे आ जाएं तो नीचे भी इसी तरह से देखें 5 और 5, और यहां से कॉमन ये है, ये भी कॉमन ले लें 5 टू रेज पावर दोनों में से 2n+2 ये कॉमन हो गया। यहां से क्या बचा 5 5 होता है 25, तो आप यहां लिख सकते हैं जी हमारे पास यहां आ रहा है 25 दोनों मल्टीप्लाई होकर, और माइनस यहां पर भी 1। अब देखें यहां से हमें क्या हासिल होता है, ये जो हमारा फैक्टर है ये वाला, दोनों में चूंकि ऊपर नीचे हम देख रहे हैं सेम वैल्यूज हैं, हम इसको इसके साथ हम सिंप्लीफाइड कर सकते हैं, काट सकते हैं। उसके बाद हमारे पास क्या बचता है 5 -1 जो है वो क्या होता है 4, और नीचे 25 -1 क्या होता है 24। तो 4 और 24 को जब आप आपस में सॉल्व करेंगे तो 4 1 4 और 4 6 24, नेट आंसर आएगा 1/6। तो ये भाई सिंप्लीफाइड फॉर्म होगी 5th पार्ट की। इसके बाद हम आगे चलते हैं, नेक्स्ट पार्ट देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया है।
جی سکس پارٹ میں ہمیں دیا گیا ہے 16 ٹو ریز پاور ایکس پلس 1. نیکسٹ آگے دیا گیا ہے پلس 20 اور اس کے ساتھ ہے 4 ٹو ریز پاور 2x. 4 ٹو ریز پاور 2x بریکٹ میں دیا گیا ہے اور ڈیوائڈیڈ بائی جو ویلیو دی گئی ہے وہ ہے 2 ٹو ریز پاور x مائنس 3. یہاں پر ہے جی 2 ٹو ریز پاور x مائنس 3 اور نیچے اس کے ساتھ دیا گیا ہے ملٹی پلائی بائی 8 اور اس کی پاور دی گئی ہے x پلس 2. یہ ویلیو ہے. میں پھر سے ریپیٹ کروں گا اپنی بات کہ بیٹا جب آپ لوگ ویلیوز لکھتے ہیں بک سے دیکھ کر تو اس وقت ویلیوز کو بڑے دھیان سے لکھنا ہے. ایک جگہ پر بھی آپ کا پلس مائنس کچھ بھی مسنگ ہو گیا تو آپ کی ساری محنت جو ہے وہ بیکار جاتی ہے, ٹائم ویسٹ ہوتا ہے. تو اس لیے پہلے ویلیو کو بڑے دھیان سے آرام سے لکھیں. اب ہم کویشچن کی طرف آ جاتے ہیں, دیکھتے ہیں ہم نے کیا کرنا ہے. دیکھیں ہمارے پاس 16 ہے, 4 ہے, 8 ہے, جن کو ہم کیا کر سکتے ہیں, ان کے فیکٹرز بنا کر ہم مزید اس کو سمپلیفائڈ کر سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں میرے پاس یہاں پر کیا آ رہا ہے کہ یہ جو 16 ہے میں اس کو کیا لکھ سکتا ہوں 2 ٹو ریز پاور 4, مطلب میں اس کو لکھ سکتا ہوں 2 ٹو ریز پاور 4 ہول ٹو ریز پاور x پلس 1. آگے 20 کو بھی اگر ہم کریں تو آپ 20 کو کر سکتے ہیں آسانی سے. یہ دیکھیں یہ 20 ہے تو 2 10 20, 2 5 20 اور 5 1 5. یعنی ہمارے پاس جو ہے یہاں سے 2 ملٹیپلائی بائی 2 اور 5, ٹھیک ہے, یعنی 2 ٹو ریز پاور 2 اور اس کے ساتھ ملٹیپلائی بائی 5 ہمیں حاصل ہوتا ہے 20 کی جگہ. آگے دیکھیں بریکٹ میں ہمارے پاس کیا ہے 2 ٹو ریز پاور, میں اس کو لکھ سکتا ہوں 2 اور اس کی نیکسٹ جو پاور ہے وہ بھی ہمارے پاس یہاں پر کیا ہے مزید, وہ اس کے اوپر جو پاور ہے وہ ہے 2x. ٹھیک ہے جی, یہ ہم نے 4 کو بھی لکھ لیا 2 ٹو ریز پاور 2 کی شکل میں اور اس کی پاور بھی لکھ دی. اب نیچے آ جائیں, نیچے ہمارے پاس کیا ہے, ہمارے پاس ہے یہ آلریڈی سمپلیفائڈ ہے, یعنی 2 ٹو ریز پاور x مائنس 3 ایز اٹ از لکھ لیں. 8 جو ہے اس کو بھی کر لیں, یہ 2 ٹو ریز پاور 3 ہو جائے گا اور اس سارے کی پاور ہے x پلس 2. ہاں جی, اگلے سٹیپ میں پاور ٹو پاور جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ ملٹیپلائی ہوتی ہے. تو 2 ٹو ریز پاور دیکھیں 4x ہو جائے گا اور پلس 4. اسی طرح سے آگے دیکھیں پلس سائن کے ساتھ ہے یہ والی ویلیو ہمارے پاس, یہ دیکھیں 2 ٹو ریز پاور 2 ہے ایز اٹ از, ملٹیپلائی بائی 5 بھی ایز اٹ از لکھیں ابھی آپ, اور اس کے آگے کیا ہے 2 ٹو ریز پاور ہو جائے گی 4x. یہاں پر لکھ دیں آپ ساتھ اس کے ملٹیپلائی کر کے 2 ٹو ریز پاور 2 ٹو 4x. اب دیکھتے ہیں نیکسٹ ہمارے پاس اور کیا بنتا ہے. ہمارے پاس نیچے ابھی ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس آتا ہے 2 ٹو ریز پاور x مائنس 3 اسی طرح سے, اور ملٹیپلائی بائی یہ دیکھیں 2 3 ملٹیپلائی ہو جائے گا تو یہاں سے ہمارے پاس 2 ٹو ریز پاور آ جائے گی 3x پلس 3 ملٹیپلائی بائی 2 6. یہ ویلیو ہمارے پاس نیچے سے حاصل ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اوپر بھی ہم لوگ ابھی مزید اس کو سالو کریں گے. ہمارے پاس آ جاتا ہے 2 ٹو ریز پاور 4x پلس 4, یہ فیکٹر ہے ہمارے پاس, اور اس کے ساتھ یہاں سے اگر ہم ان کو کمبائن کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس کیا بنتا ہے 2 ٹو ریز پاور یہ 4x اور پلس 2 بنتا ہے, 4x پلس 2 اور ملٹیپلائی بائی 5. یہ ہمارے پاس اوپر فیکٹر جو ہے وہ بنتا ہے. اب نیچے ذرا ہم لوگ دیکھیں, ان کو بھی اگر ہم کمبائن کرتے ہیں, یہ بھی یعنی ملٹیپلائی کریں, یہ بھی 2 کی پاور ہے, یہ بھی 2 کی پاور ہے, ساری اگر اکٹھی کر لیں تو یہاں پر نیچے جو 2 کی پاور بن جائے گی وہ بنے گی x مائنس 3 پلس 3x اور پلس 6 اس طرح سے. اب ذرا اس کو مزید سالو کرتے ہیں تو ہمارے پاس کیا آتا ہے 2 ٹو ریز پاور 4x پلس 4, ابھی اس کو اسی طرح سے لکھ لیں 2 ٹو ریز پاور 4x پلس 2 اور ملٹیپلائی بائی 5 آ رہا ہے یہاں پر. تو نیچے دیکھیں ہمارے پاس کیا پاور بن رہی ہے x اور 3x ہو گیا 4x, یعنی 2 ٹو ریز پاور آ گئی ہے ہمارے پاس 4x, اور یہ دیکھیں مائنس 3 اور پلس 6 سے آنسر کیا حاصل ہوتا ہے, 6 میں سے 3 مائنس کریں گے پلس 3, 4x پلس 3 ہمارے پاس جو ہے وہ یہاں سے حاصل ہوتی ہے ہمارے پاس ویلیو 4x پلس, پھر سے دیکھ لیں 3x پلس x ہوگی 4x, 6 میں سے 3 مائنس کریں گے تو ہمارے پاس آ گئی 3. اب کیا کرنا ہے, اب اس کویشچن میں بیٹا ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے پاس اگر کچھ کامن نکلتا ہے تو وہ ہم کامن نکال لیں گے. تو دیکھیں اگر ہم یہاں سے کامن نکالتے ہیں تو ہمارے پاس جو ہے وہ 4x پلس 2 یہاں سے کامن بنتا ہے, اور نیچے سے بھی 4x پلس 2 ہم کامن لے سکتے ہیں. کیسے کہ ہم اس کو تھوڑا سا سمپلیفائی کر لیں گے, یعنی 2
टू रेस पावर हम इसको 4x और प्लस जो है वो हम ले लेते हैं 3 और उसके साथ आ जाएगा 2 और यहां पर भी हमारे पास जो है देखिए नहीं हमने इसमें से 4x प्लस 2 कॉमन बनेगा तो हम इसको 4x प्लस 2 यहां लेंगे और 2 टू रेस पावर 2 लैदा कर देंगे यहां से और आगे प्लस 2 टू रेस पावर 4x प्लस 2 मल्टीप्लाई बाय 5 नीचे देखें हमारे पास क्या आ रहा है इसको देखें 2 टू रेस पावर 4x है और प्लस 2 लिखेंगे और एक 2 जो है 2 टू रेस पावर 1 हम इसमें भी सेपरेट कर लेंगे जैसे पीछे हमने क्वेश्चन में की थी। अब यहां से अगर हम देखते हैं तो हमारे पास जो कॉमन आता है उसके लिए मैं थोड़ा सा ऊपर आ जाता हूँ क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए ताकि आपको मजीद पता चले क्या हुआ है। ये देखें यहां से 2 टू रेस पावर 4x प्लस 2 यहाँ भी दोनों में कॉमन है उसको कॉमन वाले फैक्टर को बाहर निकाल लें 2 टू रेस पावर 4x प्लस 2 और ब्रैकेट में देखिए यहां से क्या आ रहा है 2 टू रेस पावर 2 लिख लें आगे भी ये कॉमन हो जाएगा यहां से हमारे पास क्या बच रहा है जस्ट 5 ठीक है जी यानी प्लस लगा के हमारे पास जो है ये अगर हम कॉमन ले लेते हैं तो 1 बचेगा यहाँ पर 1 मल्टीप्लाई 5 ये 5 फैक्टर यहाँ पर बचेगा हमारे पास नीचे आ जाए तो नीचे भी ये कॉमन हो जाएगा सारा तो क्या बचेगा जस्ट 2 यानी 2 टू रेस पावर 4x प्लस 2 और उसके बाद हमारे पास यहां से ये कॉमन निकालने के बाद जस्ट यहां पर 2 बचता है। अब देखें कि ये वाला फैक्टर के साथ आसानी से कैंसिल हो जाता है मजीद हमारे पास 2 टू रेस पावर 2 होता है 4 और प्लस 5 नीचे देखें क्या बच रहा है हमारे पास जस्ट 2 इसी तरह से लिख लें 4 और प्लस 5 होता है 9 डिवाइडेड बाय 2 ये हमारे पास जो है वो आंसर आएगा 9/2 सिंप्लीफाइड फॉर्म में ठीक है जी 6 पार्ट का। इसके बाद हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है सेवंथ पार्ट में है 64 टू रेस पावर -2/3 64 टू रेस पावर -2/3 और उसके साथ दिया गया है डिवाइडेड बाय 9 टू रेस पावर -3/2 9 टू रेस पावर -3/2 ठीक है जी ये वैल्यूज हमें दी गई हैं इसमें भी आपने पहला काम क्या करना है कि भाई ये देखें -2/3 है तो आप इसको 2/3 यानी पॉजिटिव करने के लिए क्या करेंगे आप अगर आप ये 64 को आप 1/64 करते हैं तो चले वैसे भी हो सकता है लेकिन क्योंकि ये ऑलरेडी फ्रैक्शनल फॉर्म में नहीं है आप इसको उसके बगैर भी सॉल्व कर सकते हैं। देखें यहाँ पर 3 है आप 64 को देखें तो 4 के अगर आप फैक्टर्स बनाते हैं प्राइम फैक्टर्स 4 4 जा 16 16 4 जा 64 हम यहाँ पर लिख सकते हैं 4 टू रेस पावर 3 -2/3 और ये डिवाइडेड बाय की जो फॉर्म होती है इसको आप यूं नीचे लिख सकते हैं इस तरह से लाइक दिस और 9 टू रेस पावर जो है वो साथ में इसको सिंप्लीफाई भी कर देता हूं ये क्या बनेगी 3 टू रेस पावर 2 और होल टू रेस पावर -3/2 इनको पहले थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा 4 टू रेस पावर 3 मल्टीप्लाई बाय -2/3 नीचे देखें 3 टू रेस पावर 2 मल्टीप्लाई बाय -3/2 इस फैक्टर के साथ देखें ये 3 के साथ कैंसिल हो गया हमारे पास यहाँ पे आंसर आ रहा है 4 टू रेस पावर -2 नीचे क्या है ये 2 इस 2 के साथ कैंसिल हो गया हमारे पास आंसर क्या आ रहा है 3 टू रेस पावर -3 दोनों की पावर जो है वो माइनस में है पॉजिटिव बनाने के लिए क्या करेंगे इसको उठाकर ऊपर ले जाएंगे इसको नीचे ले आएंगे तो यानी हमारे पास क्या आ जाएगा हमारे पास आ जाएगा 3 टू रेस पावर 3 और 4 टू रेस पावर 2 अंडरस्टैंड डिनोमिनेटर में जो वैल्यू थी और न्यूमरेटर में चूंकि दोनों नेगेटिव में थी दोनों को हमने इंटरचेंज कर दिया है ऊपर नीचे दोनों पॉजिटिव हो गई अब 3 टू रेस पावर 3 का क्या मतलब होता है 3 3 9 3 टाइम्स आपने 3 को मल्टीप्लाई करना है लिख कर लें मतलब चले मैं लिख कर भी कर देता हूँ जुबानी भी आप कर सकते हैं 4 टू रेस पावर 2 का मतलब है 4 मल्टीप्लाई बाय 4 3 3 9 9 3 27 और 4 4 क्या होता है 16 तो इस तरह से आपके पास जो आंसर हासिल होगा 7 का सिंप्लीफाइड फॉर्म में वो है 27/16। इसके बाद हम आगे चलते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या है बिस्मिल्लाह देखिए जी नेक्स्ट हमारा जो पार्ट है वो है 8th पार्ट में क्या है 3 टू रेस पावर n और उसके साथ है मल्टीप्लाई बाय 9 टू रेस पावर n प्लस 1 9 टू रेस पावर n प्लस 1
नीचे क्या दिया गया है 3 टू रेज पावर n प्लस -1 n जी, वो छोटा लिखा होता है बुक के ऊपर, ये जो मतलब दिए गए इंडेक्स, इसलिए जरा ध्यान से लिखना पड़ता है। 3 टू रेज पावर n-1 मल्टीप्लाई बाय आगे क्या है 9 टू रेज पावर n-1 लिख लीजिए 9 टू रेज पावर n-1। ये सारी वैल्यूज दी गई हैं। इस तरह से करना क्या है आपने, हमने सबसे पहला काम ये करना है कि देखिए 9 और ये 9 इनके आप फैक्टर्स बना के इनको भी जरा सिंप्लीफाइड फॉर्म में लेके आए। यानी ये बनता है 3 टू रेज पावर n मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर, ये क्या बन जाएगा 2, और जो 2 की पावर है वो क्या है यहाँ पर n+1। इसी तरह से नीचे आ जाए 3 टू रेज पावर n-1 है, और ये भी क्या बनेगा 9 क्या है 3 टू रेज पावर 2 और होल टू रेज पावर n-1। अब इसको आप मल्टीप्लाई कर दें पावर टू पावर, बाकी ये फैक्टर इसी तरह से लिखते जाएं, यानी 3 टू रेज पावर n इसी तरह से लिख लें मल्टीप्लाई बाय ये हो जाएगा 3 टू रेज पावर, ये दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा 2n+2 यानी 2n+2। नीचे आ जाए तो 3 टू रेज पावर n-1 मल्टीप्लाई बाय ये देखें ये भी 2 जो है वो दोनों के साथ मल्टीप्लाई होगा बाय 2n और -2। ये हमारे पास, अब देखिए ये सारी पावर्स किसकी हैं 3 की पावर्स हैं, तो हम लोग इसको ऊपर नीचे मतलब एक ही स्टेप में भी कर सकते हैं, या इसको पहले इन दोनों को कर लें, नीचे इन दोनों को कर लें, बाद में इकट्ठा कर लें, वैसे भी हो सकता है। और अगर आप एक स्टेप में करना चाहें तो एक स्टेप में भी हो सकता है, क्योंकि सबकी बेस सेम है। तो मैं एक ही स्टेप में सॉल्व कर दूंगा। ये नहीं देखें 3 टू रेज पावर n जो मल्टीप्लाई हो रहा है वो पावर्स वो एक्सपोनेंट प्लस हो जाएंगे, यानी +2n+2। नीचे से अगर हम इसको लेके आते हैं 3 टू रेज पावर n-1 को, तो ये पूरा फैक्टर माइनस होगा, यानी माइनस में यहां लगा रहा हूं और आगे मैंने लिखना है, ये देखिए इस तरह लिखूंगा -n-1, यानी ये सारा फैक्टर माइनस की शक्ल में लिखना है। और अगर आपको समझ है तो आप डायरेक्ट भी लिख सकते हैं, ये n पॉजिटिव है माइनस हो जाएगा -1 +1 हो जाएगा, जैसे आपको इजी लगे, लेकिन इस शक्ल में ये ऊपर आता है। लेकिन मैं चलिए डायरेक्ट अब कर देता हूं, आपको समझा मैंने दिया है -n और ये क्या हो जाएगा फिर +1। ठीक है जी, ये पॉजिटिव है नेगेटिव हो जाएगा और ये -1 प्लस हो जाएगा। इसी तरह से ये इसकी पावर क्या है 2n, ये भी -2n हो जाएगी। ये देखें ये -2 है, ये ऊपर जाकर +2। इन सबको आपने इकट्ठा कर लिया है। ठीक है, अब आपने क्या करना है लाइक टर्म जो हैं वो इकट्ठी कर लें या देखते जाएं। ठीक है, सबसे पहले आप n वाली चेक कर लें, n+2n हो गया 3n, 3n में से ये देखिए -n कितने रह गए 2n और फिर 2n है, वो जो 2n है वो भी माइनस हो गया, यानी n जो है हमारे पास सारे का सारा समझें कि ये कट गया है, ये 3n बन गया था। ठीक है, ये -n 2n ये सब माइनस हो गया, खत्म हो गया। अब पीछे रह गया +2 और उसके बाद क्या है +1 और फिर +2, कितना हो गया 2 3 और 2 5, यानी 3 टू रेज पावर 5 हमारे पास बचता है, जिसको आप मजीद सिंप्लीफाई करते हुए कैसे लिख सकते हैं 3 को 5 टाइम्स मल्टीप्लाई कर लें तो आपके पास आंसर आ जाएगा 9 27 27 81, 81 को 3 से करेंगे तो 243 जो है वो आपके पास नेट आंसर जो है वो हासिल होगा 8th पार्ट का सिंप्लीफाइड फॉर्म में। इसके बाद हम चलते हैं, लास्ट है जी क्वेश्चन 2 का पार्ट, 9th पार्ट। नाइन्थ पार्ट है जी हमारे पास, देखिए वो क्या है 5 टू रेज पावर n+3, उसके आगे क्या है -6 इंटू 5 टू रेज पावर n+1। नीचे आ जाए तो क्या दिया गया है डिवाइडेड बाय 9 मल्टीप्लाई बाय 5 टू रेज पावर n, और उसके साथ है -4 और मल्टीप्लाई बाय 5 टू रेज पावर n। ये हमें भाई वैल्यूज दी गई हैं सारी। हमने अब क्या करना है, देखें ये तो 5 टू रेज पावर n+3 है, ठीक है, यहां पर 6 है और 5 टू रेज पावर n+1 है। नीचे अगर हम देखते हैं तो हमारे पास यहाँ भी 5 टू रेज पावर n है 4। हम इनको सबसे पहले जो है देखते हैं, ऐसे क्वेश्चंस में मोस्ट ऑफ द टाइम हम कॉमन वैल्यूज लाने की कोशिश करते हैं कि कॉमन वैल्यू क्या आ सकती है। तो देखते हैं हम लोग यहाँ पर इसको सॉल्व करते हुए, ये है जी n+3, ठीक है, और यहां पर क्या है n+1, यहां पर जो हमारे पास वैल्यू है वो n है, यानी 5 टू रेज पावर n मैक्सिमम हम देख रहे हैं कि कॉमन आ सकता है, तो फिर हम इसको तोड़ लेंगे। ठीक है,
इसको हम तोड़ के यूं लिख सकते हैं 5 टू रेज पावर n डॉट 5 टू रेज पावर 3 माइनस 6, और इसको भी तोड़ लेंगे 5 टू रेज पावर n डॉट 5 टू रेज पावर 1। कंबाइन भी कर सकते हैं, कंबाइन करेंगे तो n प्लस 1 हो जाएगा इसको भी, लेकिन उसी तरह से हम लोग इनको सेपरेट भी कर सकते हैं। नीचे आ जाएं, नीचे इसको इसी तरह से लिख लें 9 मल्टीप्लाई बाय 5 टू रेज पावर n एक स्टेप में, और माइनस 4 मल्टीप्लाई बाय 5 टू रेज पावर n, क्योंकि इसको जरूरत नहीं है हमें मजीद करने की। हमें नजर आ रहा है 5 टू रेज पावर n जो है अब आसानी से ऊपर नीचे कॉमन निकल सकता है, उसको कॉमन निकाल लें। तो ये हमारे पास आ जाएगा जी 5 टू रेज पावर n। जब हम यहां से कॉमन निकालते हैं तो क्या आता है हमारे पास 5 टू रेज पावर 3 बचता है, माइनस ये 6 और ये 5 दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं यहाँ पर 30, यानी 6 5 30। अगर एक स्टेप में लिखना है तो वैसे भी लिख लें 6 डॉट 5 जो है वो यहां से बचता है। नीचे आ जाएं, नीचे भी 5 टू रेज पावर n हमारे पास कॉमन हो जाता है, तो यहां से 9 और माइनस 4। इज इट क्लियर? अब देखिए आगे चलें, ये कट गया, ये हमने इसलिए किया था कि ताकि क्वेश्चन को हम लोग सिंप्लीफाइड फॉर्म में लाते हुए, हमेशा सिचुएशनल होते हैं ये क्वेश्चन कि किस तरह से सॉल्व करने हैं, कहां से क्या करना है। हमें नजर आ रहा था कि यहां से 5 टू रेज पावर n कॉमन निकल सकता है, लेकिन ऊपर वो शक्ल नहीं थी, उसको हमने उस शक्ल में बनाया किया ताकि ऊपर से भी 5 टू रेज पावर n हम कॉमन निकाल सकें। अब ये कट गया, ये देखिए 5 टू रेज पावर 3 किसके इक्वल होता है, वही 5 को 3 टाइम मल्टीप्लाई करेंगे तो 125 होता है। 125 माइनस 6 5 क्या होता है 30। 9 में से 4 माइनस करेंगे तो आंसर क्या होता है 5। अब 125 और माइनस 30, ठीक है, इसमें से आप 30 माइनस करते हैं तो आपके पास क्या आंसर आता है 95। 95 डिवाइड बाय 5, 95 को 5 पे डिवाइड करें तो आंसर क्या आता है 19। तो भाई 19 जो है वो नेट आंसर होगा सिंप्लीफाइड फॉर्म में पार्ट नंबर 9 का। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ मूव करते हैं। अब आपके जो क्वेश्चंस हैं वो लॉन्ग क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे। इसमें जो अभी हमने किए हैं ये मोस्ट ऑफ द क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन थे, ठीक है। जो ज्यादा बड़ा होता है वो लॉन्ग में भी बार पूछ लिया जाता है, लेकिन ज्यादातर क्वेश्चन इसमें शॉर्ट थे। इसके बाद आ जाता है आपका क्वेश्चन नंबर 3। इसमें हमें दिया गया है इफ x इज इक्वल टू 3 प्लस 8 अंडर रूट, उसके साथ दिया गया देन फाइंड द वैल्यू। आपने वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। देखिए किस किस की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। पार्ट नंबर 1 है, इससे हम स्टार्ट ले लेते हैं। हमने ये इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, x प्लस 1 ओवर x, ये हमने फाइंड आउट करना है, ठीक है। कैसे फाइंड आउट करेंगे, अब ये मैं जरा छोटा छोटा करके करूंगा क्योंकि ये वैल्यू जो है वो इंटरकनेक्टेड होती हैं, इसमें काफी सारे पार्ट हैं, 6 तक हैं, तो साइज थोड़ा सा छोटा करूंगा ताकि हम लोग बोर्ड पर जो है उसको फिट कर सकें। ये x हमें दिया गया है, यहां से देखिएगा x इज इक्वल टू 3 प्लस 8 अंडर रूट। हमने इस वैल्यू को निकालने के लिए, हासिल करने के लिए हमें क्या चाहिए 1 ओवर x, x है तो इसका 1 ओवर x जब हम निकालेंगे हम लिखेंगे 1 ओवर x 1 डिवाइडेड बाय 3 प्लस 8 अंडर रूट। अब आपको पता है कि 1 ओवर x निकालने के लिए हम नीचे रैशनलाइज करेंगे इसको, डिनोमिनेटर को कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करके, यानी 1 ओवर x इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाय 3 प्लस 8 अंडर रूट मल्टीप्लाई बाय 3 माइनस 8 अंडर रूट, ये इसका कॉन्जुगेट है 3 माइनस 8 अंडर रूट जी। इससे मल्टीप्लाई करने के बाद देखिए हमारे पास क्या हासिल होता है, 1 ओवर x किसके इक्वल आ जाता है 3 माइनस 8 अंडर रूट। नीचे देखें ये a प्लस बी इंटू ए माइनस बी की फॉर्म में, यानी 3 होल स्क्वायर माइनस 8 अंडर रूट जो है उसका भी स्क्वायर होगा। देखें यहां से क्या हासिल हो जाएगा 3 माइनस 8 अंडर रूट। इसी तरह से 3 3 जर क्या होता है भाई 9, और रही बात 8 स्क्वायर रूट और उसका स्क्वायर कैंसिल हो जाएंगे, खाली 8 आ जाएगा। तो यहां से 3 माइनस 8 अंडर रूट डिवाइडेड बाय 9 में से 8 निकालेंगे 1, तो नेट 1 ओवर x हमारे पास इक्वल किसके आ जाता है 3 माइनस 8 अंडर रूट। ये भाई 1 ओवर x की वैल्यू हमें हासिल हो गई है। अब हम निकाल सकते हैं x प्लस 1 ओवर x। कैसे, ये यहां लिखेंगे x प्लस 1 ओवर x, x की वैल्यू क्या है, ये है जी 3 प्लस 8 अंडर रूट, इसमें प्लस कर देंगे 1 ओवर x की वैल्यू जो अभी हमने निकाली है दिस वन, तो लिखें जी प्लस 3 माइनस 8 अंडर रूट। यहां पर अगर आप और करें तो प्लस 8 अंडर रूट माइनस 8 अंडर रूट कैंसिल हो जाएंगे, सेम वैल्यू साइन डिफरेंट। 3 और 3 की वैल्यू प्लस करके क्या आ जाएगी 6, यानी x प्लस 1 ओवर x की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है 6। ये हमने पहला पार्ट अपना जो है वो फाइंड आउट कर लिया है। इसके बाद हम थोड़ा सा आगे चलते हैं सेकंड पार्ट की तरफ। देखें सेकंड पार्ट हमसे क्या पूछा गया है x माइनस 1 ओवर x, ये हमसे सेकंड पार्ट पूछा गया है x माइनस 1 ओवर x, इसकी वैल्यू भी
हमने फाइंड आउट करनी है। कैसे करेंगे? बहुत आसान है। अब क्योंकि x हमारे पास ऑलरेडी है, 1/x हम लोग निकाल चुके हैं, हम लोग जो है यहां लिखेंगे पहले x की वैल्यू, यानी x माइनस 1/x के सामने लिखेंगे पहले x की वैल्यू, यानी 3 प्लस 8 अंडर रूट। उसके बाद क्या लगाना है? माइनस। यहां एक बात का ध्यान रखना, जब हमने प्लस किया था तो हमने डायरेक्ट वैल्यू लिख दी थी, लेकिन जब माइनस करेंगे याद रखिए हमेशा ब्रैकेट लगा के, क्योंकि माइनस का साइन जो होता है वो वैल्यूज के साइन को चेंज कर देता है जब मल्टीप्लाई होता है किसी भी वैल्यू के साथ। तो देखिए यहां पर जो वैल्यू है आपने ब्रैकेट लगा के लिखनी है 3 माइनस के बाद, यानी 3 माइनस 8 अंडर रूट, ये 1/x की वैल्यू। अब यहां पर देखिए हमारे पास क्या आ रहा है? 3 प्लस 8 अंडर रूट, ये -3 हो जाएगा, और माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, और प्लस 8 अंडर रूट। तो देखें भाई यहां ये 3 और ये -3 दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, खत्म हो गए। लेकिन 8 अंडर रूट प्लस है दोनों, तो 2 इंटू 8 अंडर रूट, ये वैल्यू आ गई है x माइनस 1/x। सेकेंड पार्ट भी हमारा सॉल्व हो गया। उसके बाद है जी थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में हमसे क्या पूछा गया है? एक्स स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर, एक्स स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर, सॉरी स्क्वायर, इसकी वैल्यू भी हमने फाइंड आउट करनी है। कैसे फाइंड आउट करेंगे? हमने निकाला है x प्लस 1/x, वो है 6। हम इसका स्क्वायर ले लेंगे x प्लस 1/x का, तो हमारे पास ये वैल्यू आसानी से हासिल हो जाएगी। हम यहां लिखेंगे इसके लिए x प्लस 1/x इज इक्वल टू 6। क्या करेंगे? बाय टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड्स, यहां लिख लेंगे हम लोग बाय टेकिंग स्क्वायर ऑन बोथ साइड्स। ठीक है, थोड़ा मैंने शॉर्ट वर्डिंग में लिखा है। तो देखें जी x प्लस 1/x इसका भी स्क्वायर ले लेंगे, और दूसरी साइड पर बोथ साइड भी यानी 6 का भी स्क्वायर ले लेंगे। तो देखें जी कैसे लिखेंगे? a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab का फॉर्मूला है ये, यानी x स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर प्लस 2 इंटू एक्स इंटू 1/x लिखेंगे हम पूरे ही। लेकिन जब हम x इंटू 1/x लिखते हैं तो दोनों एक दूसरे के साथ कट जाते हैं, तो इसलिए हम लोग बाज दफा शॉर्ट टाइम में भी मतलब शॉर्ट भी करके इसको लिख सकते हैं। अगर आप लिखना चाहें कोई हर्ज नहीं है, हम 2 इंटू एक्स इंटू 1/x की फॉर्म में भी इसको लिख सकते हैं। और 6 6 क्या होता है? 36। और ये देखें मोस्ट ऑफ द टाइम हम नहीं लिखते, सिर्फ आपके लिए मैंने इसलिए लिखा है कि आपको पता चल जाए कि ये क्यों नहीं लिखते, क्योंकि ये x इस x के साथ कट जाता है, तो इसलिए खाली +2 भी लिख दें तो फिर भी आपका फॉर्मूला ठीक होता है। तो देखें जी ये +2 जो है दूसरी तरफ जाके माइनस हो जाएगा, यानी हमारे पास x स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी फिर? 36 माइनस 2 मीन 34। ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी x स्क्वायर प्लस 1/x स्क्वायर की 34। अब इससे आगे चलते हैं फोर्थ पार्ट की तरफ। वो क्या पूछा गया है? फोर्थ पार्ट में हमसे पूछा गया है x स्क्वायर माइनस 1/x स्क्वायर, इसकी वैल्यू जो है वो पूछी गई है कि ये वैल्यू आप लोग फाइंड आउट करें। देखिए भाई इस वैल्यू को आपने कैसे फाइंड आउट करना है, आपको नजर आ रहा है कि ये a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर वाली फॉर्म है। ठीक है, तो जो किसके इक्वल होता है? a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर, a प्लस b इंटू a माइनस b। तो यहां पर चूंकि x के साथ है तो यहां पर x प्लस 1/x और इंटू x माइनस 1/x, जिनकी दोनों की वैल्यूज हम लोग ऑलरेडी निकाल चुके हैं, वही हम फॉर्मूला लगा के यहाँ पे पुट कर देंगे। यहां हम लिखेंगे, पहले फॉर्मूले को जरा एक्सपेंड कर दें। x स्क्वायर माइनस 1/x स्क्वायर किसके इक्वल होता है? x प्लस 1/x इंटू x माइनस 1/x। इसमें वैल्यू पुट करेंगे हम दोनों की। तो देखें x प्लस 1/x की वैल्यू कितनी है जो हमने फाइंड आउट की थी? वो थी यहां पर, ये देखें 6। इसकी जगह आप लिख दें आगे 6, और x माइनस 1/x की वैल्यू ये फाइंड आउट की है 2 इंटू 8 अंडर रूट। तो यहां लिख दें 2 इंटू 8 अंडर रूट। इन दोनों को आप आपस में क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। तो 6 को 2 से करेंगे, 6 टू 12, और 8 अंडर रूट एज इट इज आ जाएगा। ये हमारे पास वैल्यू आ गई है x स्क्वायर माइनस 1/x स्क्वायर की वैल्यू। ये था आपका पार्ट नंबर, कौन सा पार्ट था जी? फोर्थ। अब हम फिफ्थ पार्ट की तरफ मूव करेंगे, वो मैं इस साइड पर सॉल्व करता हूं। ये सारे क्वेश्चन जरा इंटरकनेक्टेड हैं, इसलिए मैंने बोर्ड को कुछ इस तरह से यूज किया है। चलें यहां तक मैं जरा रेज कर देता हूं, क्योंकि x प्लस 1/x की वैल्यू हमें चाहिए होती है तो वो लिखी रहे। ठीक है, नीचे से आपको पता चले। अब हम जो है वो नेक्स्ट फिफ्थ पार्ट में देखें क्या निकालना चाह रहे हैं। फिफ्थ पार्ट में
ہم سے یہ کہا گیا ہے کہ ویلیو نکالیں x ٹو ریز پاور 4 پلس 1 اوور x ٹو ریز پاور 4 کوشچن مارک. اب اس کو کیسے فائنڈ آؤٹ کریں گے؟ دیکھیں ابھی ہم نے نکالی ہے ویلیو یہاں پر یہ ایکس اسکیئر پلس 1 اوور ایکس اسکیئر کی ویلیو. اگر ہم اس کا اسکیئر لیں گے تو ہمارے پاس اس کی ویلیو آ جائے گی. تو لکھیں جی ایکس اسکیئر یہ والی ویلیو ایکس اسکیئر پلس 1 اوور ایکس اسکیئر وہ کس کے ایکول ہے؟ ہمارے پاس 34. ٹھیک ہے جی. اب ہم نے کیا کرنا ہے کہ ہم اس کا اسکیئر لیں گے بوتھ سائڈ کے، جیسے پیچھے ہم نے لیا تھا، یعنی بائی ٹیکنگ وہی ساری بات بائی ٹیکنگ اسکیئر آن بوتھ سائڈس. تو یہ ہمارے پاس آ جائے گا ایکس اسکیئر پلس 1 اوور ایکس اسکیئر ہول اسکیئر از اکول ٹو 34 ہول اسکیئر. اب اس کو آپ ذرا ایکسپینڈ کر لیں گے. ایکس ٹو ریز پاور 2 کتنی ہو جائے گی؟ ایکس ٹو ریز پاور 4 پلس 1 اوور ایکس ٹو ریز پاور 4. یہاں میں سمپلی پلس 2 لکھوں گا، پیچھے میں آپ کو یہ بات سمجھا چکا ہوں. یعنی انٹو اگر ایکس اسکیئر اور 1 اوور ایکس اسکیئر لکھتے ہیں وہ کٹ جاتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. تو 34 کا ہول اسکیئر جو ہے وہ آپ لوگ جو ہے وہ کیلکولیٹر کی مدد سے نکالیں گے تو وہ ہوتا ہے بھائی 1158 ہوگا. 1158 34 کا ہول اسکیئر اس کے ایکول ہوتا ہے. اب دیکھیں ایکس ٹو ریز پاور 4 پلس 1 اوور ایکس ٹو ریز پاور 4 پلس 2 دوسری طرف جائے گا 1158 مائنس 2 تو آنسر ہمارے پاس آ جاتا ہے 1156. یہ بھائی ہمارے پاس آنسر ہوگا ایکس ٹو ریز پاور 4 پلس 1 اوور ایکس ٹو ریز پاور 4 یعنی 5th پارٹ. ایک پارٹ آپ کا رہ گیا ہے 6 والا اور یہ لاسٹ پارٹ ہے اس کویسچن کا. ایکس مائنس 1 اوور ایکس ہول اسکیئر یہ ہم نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے. اب دیکھیں اس کے لیے آپ کو نظر آ رہا ہے آپ کو ایکس مائنس 1 اوور ایکس کی ویلیو چاہیے. تو دیکھیں جی وہ آپ نے کہاں نکالی تھی؟ ایکس مائنس 1 اوور ایکس کی ویلیو یہ نکالی. یہ ویلیو آپ لیں گے ایکس مائنس 1 اوور ایکس کس کے ایکول ہے؟ 2 انٹو 8 انڈر روٹ. اب کیا کرنا ہے؟ آپ نے جسٹ بوتھ سائڈ کا اسکیئر لینا ہے بس. یہ دیکھیں بائی ٹیکنگ اسکیئر آن بوتھ سائڈس. ٹھیک ہے، جو پیچھے بھی ہم نے لکھا وہی لائن ساری یہاں لکھ دیں. تو یہ ہو جائے گا ایکس مائنس 1 اوور ایکس ہول اسکیئر اور 2 انٹو 8 انڈر روٹ ہول اسکیئر. یہاں پر بچے مسٹیک کرتے ہیں موسٹ آف دا ٹائم. کیا کہ وہ کیا کرتے ہیں اسکیئر کو ایکسپینڈ کرنے بیٹھ جاتے ہیں. مطلب وہ لکھنا شروع کر دیتے ہیں ایکس اسکیئر پلس 1 اوور ایکس اسکیئر اور مائنس 2 انٹو دس ون. بھائی نہیں کرنا، اس کو آپ نے ایکسپینڈ نہیں کرنا، آپ کو ویلیو ہی اس کی چاہیے. دیکھ رہے ہیں ایکس مائنس 1 اوور ایکس ہول اسکیئر اسی فارم میں آپ کو ویلیو چاہیے. تو بس آپ نے اس کو ایز اٹ از لکھ کے رہنے دینا ہے. دوسری سائڈ کا آپ نے جسٹ اسکیئر لے لینا ہے. 2 کا اسکیئر کیا آتا ہے؟ 4 اور 8 انڈر روٹ جو ہے وہ اسکیئر میں لیں گے تو کیا ہوگا؟ اسکیئر روٹ اور اسکیئر کینسل ہو جائیں گے، 8 رہ جائے گا. تو 4 8 32. یہ بھائی آنسر ہوگا آپ کے لاسٹ پارٹ کا ایکس مائنس 1 اوور ایکس ہول اسکیئر کا 32. یہ تھا بھائی آپ کا کویسچن نمبر 3 جو ہم نے کمپلیٹ کر لیا. ایک ذرا تھوڑا لمبا کویسچن تھا اور ایک امپورٹنٹ کویسچن ہے، لانگ کویسچن میں بھی یہ پوچھا جاتا ہے. نیکسٹ ہمارا کویسچن دیکھتے ہیں کیا ہے جی. کویسچن نمبر ہے جی 4. کویسچن نمبر 4 میں فائنڈ دا ریشنل نمبرز. آپ نے ریشنل نمبر فائنڈ آؤٹ کرنے ہیں پی اینڈ کیو سچ دیٹ ہمیں ویلیو دی گئی. یہ نہیں سمجھ لیں، میں ذرا کویسچن کو ذرا شارٹ کر کے لکھ لوں. پی کی ویلیو آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنی ہے اور کیو کی ویلیو آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنی ہے. اور جو ہمیں ویلیو دی گئی ہیں وہ اس طرح سے دی گئی ہے اکویشن 8 مائنس 3 2 انڈر روٹ ہے اس کے ساتھ اور نیچے ہے 4 پلس 3 اس کے ساتھ بھی انڈر روٹ 2 ہے یہاں پر. اور دوسری طرف لکھا ہوا ہے از اکول ٹو پی پلس کیو اور اس کے ساتھ بھی انڈر روٹ 2 جو ہے وہ یہاں لکھا گیا ہے. بیٹا اس کویسچن کو جو ہے وہ ہم 2 طریقوں سے کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں جیسے آپ کو ایزی لگے آپ وہ طریقہ فالو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بتا میں آپ کو دیتا ہوں. آپ نے بیسیکلی جو ہے اس سائڈ کو سالو کرنا ہے، لیفٹ ہینڈ سائڈ. جب آپ اس کو سالو کر لیں گے وہ اس شکل میں آ جائے کہ آپ آسانی سے پی اور کیو کے کوفیشنٹ دونوں سائڈ سے کمپیئر کر سکیں تو آپ آنسر نکال لیتے ہیں. لیفٹ ہینڈ سائڈ کو سالو کر کے دوبارہ اس ایکویشن میں آپ پٹ کر دیتے ہیں رائٹ ہینڈ سائڈ کے ایکول کر کے. ایک تو یہ طریقہ ہے. اور دوسرا طریقہ یہ بھی ہوتا ہے تھوڑا سا مطلب آپ کو لکھتے وقت تھوڑا سا دیکھنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، ساتھ ساتھ لیکن آپ بعض بچے اس پہلے والے میتھڈ میں بھول جاتے ہیں، اس کو صرف سالو کر دیتے ہیں
اور یہ بھول جاتے ہیں کہ جو فرسٹ اکویشن تھی وہاں آپ نے پھر واپس جانا ہے اس کے ساتھ کمپیئر کرنے کے لیے. تو میں آپ کو سیکنڈ میتھڈ جو ہے وہ میں اپنی طرف سے آپ کو پریفر کرتا ہوں کہ آپ اگر وہ فالو کرتے ہیں تو اس میں آپ تھوڑا لمبا تو لگے گا مطلب لکھتے ہوئے بورڈ کے اوپر, لیکن ساتھ ساتھ چلیں گی ساری چیزیں, ٹھیک ہے, تو آپ کو کچھ بھی چیز بھولنے کی مطلب زحمت نہیں ہوگی. تو دیکھیں کیا کریں گے کہ آپ اس کو ساتھ ساتھ لکھتے جائیں گے رائٹ ہینڈ سائڈ پہ, اس کو کچھ نہیں کرنا, سالو آپ نے صرف لیفٹ ہینڈ سائڈ کرنی ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں لیفٹ ہینڈ سائڈ میں اگر ہم دیکھیں تو یہ جو ویلیو ہے اس کو سالو کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا, ڈینومینیٹر کو ریشنلائز کرنا پڑے گا. تو یہ کرتی ہیں, اس کے کانجوگیٹ سے ملٹیپلائی ڈیوائڈ کریں گے, یعنی 8 -3 اور انڈر روٹ 2 ایز اٹ از لکھ دیں, اور یہ بھی لکھ دیں 4 + 3 اور 2 انڈر روٹ, اس سارے کو ملٹیپلائی کرنا ہے اس کے کانجوگیٹ کے ساتھ ڈینومینیٹر کے, یعنی 4 - 3 × 2 انڈر روٹ ڈیوائڈیڈ بائی 4 - 3 × 2 انڈر روٹ, اور سارا کس کے اکول ہے P + Q 2 انڈر روٹ. اس کو ساتھ آپ نے اسی طرح لکھتے جانا. اب دیکھیں یہاں پر آپ نے اس سائڈ کو سولو کرتے ہوئے کیا کر رہے ہیں, اوپر دیکھیں آپ کے پاس یہ جو ہے یہ ساری ویلیو جو ہے اس کے ساتھ ملٹیپلائی ہوگی, یعنی باری باری آپ نے کرنا ہے. پہلے 8 کو کر دیں ان دونوں ویلیوز کے ساتھ, تو ہمارے پاس کیا بنتا ہے 8 × 4 = 32, پھر 8 نے ملٹیپلائی ہونا ہے اس ویلیو کے ساتھ, یعنی -8 × 3 = 24, اور اس کے ساتھ کیا آئے گا انڈر روٹ 2. یہ آپ نے دھیان کرنا ہے, پہلے 8 کو اس کے ساتھ, پھر 8 کو -3 × 2 انڈر روٹ کے ساتھ. اب باری ہے اس کی, یعنی -3 کے ساتھ اس ویلیو کو -3 2 انڈر روٹ 4 کے ساتھ, 3 × 4 = 12, یعنی سائن کون سا ساتھ آئے گا مائنس, 3 × 4 = 12 اور ساتھ کیا آئے گا انڈر روٹ 2. دھیان سے یہاں سے کرنا, یہ مائنس مائنس کیا ہوگا یہاں پر پلس, اور 3 3 زر کیا ہے 9, اور انڈر روٹ 2 اور انڈر روٹ 2 ملٹیپلائی ہو کر کیا بن جائے گی, اسکوئر ہو جائے گا دونوں کا. جب اسکوئر ہوگا تو 2 ہی حاصل ہوگا ہمیں, یعنی 3 3 زر 9, اور اگر آپ نے ایک سٹیپ میں لکھنا ہے تو لکھ بھی سکتے ہیں ساتھ 2 انڈر روٹ ہول اسکوئر میں بھی لکھ سکتے ہیں, لیکن ڈائریکٹ بھی آپ سمجھ رہے ہیں کہ 2 انڈر روٹ ملٹیپلائی ہو کر اسکوئر یعنی 2 ہی بن جائے گا, یعنی 9 × 2 یہاں سے حاصل ہوگا ہمارے پاس, ٹھیک ہے. اور اس سارے کے نیچے آ جائیں, نیچے کیا ہے a + b × a - b کی فارم ہے, یعنی a کا ہول اسکوئر یعنی 4 ہول اسکوئر لکھ دیں, -3 × 2 انڈر روٹ جو ہے اس کا اسکوئر لے لیں. ساری ویلیو کس کے اکول ہے P + Q اور انڈر روٹ 2, اس کو ایز اٹ از آپ نے لکھتے جانا. اچھا یہاں پر دیکھیں اب اوپر کیا سالو ہو کے آ رہا ہے آپ کے پاس, ایک دفعہ ذرا پہلے لکھ لیں ہمارے پاس کیا کیا ویلیوز بن رہی ہیں. دیکھیں ایک تو ہے ہمارے پاس 32, اس کے ساتھ یہاں پر ہے -24, اور یہ دیکھیں یہ دونوں ویلیوز میں اگر ابھی ایک سٹیپ میں لکھنا ہے لکھ لیں, پھر میں بتاتا ہوں آپ نے کیا کرنا ہے, یعنی -24 اور 2 انڈر روٹ اس کو لکھ لیں -12. اب یہاں پر بھی ویسے وہ سٹیپ کر سکتے تھے, لیکن میں چاہ رہا ہوں پہلے یہ والا سالو کر لیں. 9 × 2 = 18 + 18 اس کو پہلے سالو کر لیا ہم نے, نیچے بھی سالو کر لیں. 4 × 4 = ہو گیا 16 مائنس یہ دیکھیں 3 اسکوئر کیا ہوتا ہے 9, اور انڈر روٹ 2 ہول اسکوئر کیا ہوتا ہے 2 ہی ہوتا ہے, تو مین کے 9 × 2 یہاں پر کیا آ جائے گا 18. میں نے ڈائریکٹ اس کو کیا 3 3 = 9 انڈر روٹ 2 ہول اسکوئر 2, 9 × 2 18. آگے آ جائیں جی P + Q اور 2 انڈر روٹ. دیکھیں جی اب یہاں پر دیکھیں ہمارے پاس یہ جو 32 ہے, میں نے اس 32 کو اور اس 18 کو اگر آپ دیکھیں دونوں ویلیوز لائٹ ٹرمز ہیں, ان کو پلس کر لیں, ہمارے پاس کیا آنسر آتا ہے 32 اور 18 ہمارے پاس آتا ہے 50. اب یہ یہاں پر دیکھیں یہاں پر ہمارے پاس انڈر روٹ 2 جو ہے وہ کامن آ رہا ہے, تو اس کو آپ کامن لے لیں یہاں سے, تو دو ویلیوز کیا آ جائیں گے ہمارے پاس یہاں پر بھی, جب آپ انڈر روٹ 2 کامن لیتے ہیں یعنی پلس لگا کے -24 اور -12 یہ آپ کی بریکٹ میں آ جائیں گے, اور انڈر روٹ 2 ہم نے کیا لے لیا ہے کامن لے لیا ہے, چاہے اس طرف لکھ لیں اس کو یا اس طرف لکھیں ایک ہی بات ہے, لیکن -24 -12 جو ہے یہ آپ اس کو بریکٹ میں لکھ لیں. یہ ہم نے اوپر والا حصہ سالو کر دیا. نیچے دیکھیں کیا آتا ہے ہمارے پاس, نیچے آ رہا ہے 16 - 18 کیا بچے گا -2. میں پھر سے ریپیٹ کر دیتا ہوں اگر آپ ٹھیک سے سمجھ نہیں آئی. یہ دو ویلیوز ہیں, یہاں سے دیکھیں کامن کیا آ رہا ہے دونوں میں سے, اگر ہم غور کریں تو انڈر روٹ 2 جو ہے وہ کامن ہے دونوں میں, ان دونوں ویلیوز میں انڈر روٹ 2 جو ہے کامن ہے, اس کو ہم نے کامن یہاں پر لے لیا ہے, ٹھیک ہے جی. اور باقی جو ویلیو ہے اس کو میں نے -24 اور -12 کو ایز اٹ از یہاں لکھ دیا, ٹھیک ہے. اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے ہمارے پاس, یہاں پر یہ ساری ویلیو P + Q اور انڈر روٹ 2 جو ہے اس کے ایکول ہے. اس میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس یہاں پر آتا ہے 50, اور یہ سارا سالو کریں تو -24 اور -12 کتنا ہو جاتا ہے -36. دونوں کو پلس کریں تو -36 مزید پلس کے ساتھ ملٹیپلائی ہو کر بھی -36 ہی رہے گا, یعنی -36, اور یہاں پر انڈر روٹ 2 اور ساری ویلیو ڈیوائڈ ہو رہی ہے کس پر -2 پر,
सारा इक्वल फिर किसके है, p प्लस क्यू और अंडर रूट 2। अब यहां से आपने क्या करना है, यहां से ये जो -2 है दोनों वैल्यूज को -2 पे डिवाइड कर दें, यानी 50 भी -2 पे डिवाइड हो गया, और यहां पर जो -36 अंडर रूट 2 है इसको भी आपने डिवाइड कर दिया किसके ऊपर, -2 के ऊपर। देखें, और उसके बाद हमारे पास यहाँ जो वैल्यू है वो फिर इसी तरह से p प्लस क्यू और अंडर रूट 2 जो है एज इट इज साथ लिख दें। ये -2 से अगर आप 50 को डिवाइड करते हैं तो आंसर हमारे पास क्या आता है, यहाँ पर -25, और इसके साथ अगर करते हैं -2 के साथ ये माइनस माइनस कट जाता है, प्लस, और क्या आता है यहाँ पर 2 18 जार 36 और अंडर रूट 2, और यहां पर है p प्लस क्यू इंटू 2 अंडर रूट। ये वैल्यूज हमारे पास जो हैं वो साथ साथ चलती जाएंगी। अब यहां से इस स्टेप में हमारे पास देखें, यहाँ पर p प्लस क्यू दिस वन, यहाँ पर -25 और दिस वन, यानी एक शेप बन चुकी है। यहाँ पर आप p और q के कोएफिशिएंट को कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर आप कंपेयरिंग लिखेंगे, कंपेयरिंग कोएफिशिएंट ऑफ p एंड q, इनके कोएफिशिएंट को कंपेयर करते हैं। मैं जरा ऊपर चला जाता हूं इस क्वेश्चन को मजीद स्टेप्स के लिए ताकि आपको बेहतर पता चले क्या हुआ है। ये देखें, -25 किसके इक्वल आ जाएगा, p के, -25 इज इक्वल टू p, और यहां पर एंड आपका जो q है, या यहां लिख लें या कॉमा लगा के यहां लिख लें, q वाली जो वैल्यू है वो क्या है, q इंटू 2 अंडर रूट, वो इसके इक्वल आ रही है 18 इंटू 2 अंडर रूट, यानी यहां पर 18 इंटू 2 अंडर रूट जो है वो किसके इक्वल आ रहा है, q इंटू 2 अंडर रूट की। अब यहां से देखें p की वैल्यू तो हमारे पास निकल आई -25, q की वैल्यू निकालने के लिए एक दो स्टेप और कर लें, 2 अंडर रूट को इस तरफ ले जाए, यानी 18 कॉमा लगाए यहां पर, डिवाइडेड बाय 2 अंडर रूट इज इक्वल टू q, ये कैंसिल हो जाएगी, 18 हमारे पास q की वैल्यू आ जाएगी, और p की वैल्यू ऑलरेडी हमने यहाँ लिखी हुई है वो है -25। ये बाई p और q की वैल्यू जो है हमें यहाँ से हासिल होगी। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 4। इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन है, उसके भी 3-4 पार्ट हैं, फिर आपकी एक्सरसाइज फिनिश होती है। आप लास्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर है जी 5, सिंप्लीफाई द फॉलोइंग। जी पहला पार्ट है इसमें 25 टू रेज पावर 3/2, उसके आगे जो दिया गया है वो क्या है, 243 टू रेज पावर कितनी दी गई है, 3/5 डिवाइडेड बाय 16 टू रेज पावर 5/4 और मल्टीप्लाई बाय 8 टू रेज पावर 4/3। ये हमें भाई वैल्यू दी गई है। वैल्यू में फिर से वही बार रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से लिखा करें। अच्छा जी, अब देखें हमें नजर आ रहा है कि हम इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। यहाँ पर पावर 2 है, यहाँ 5 है, तो हम इनके फैक्टर्स बना लेंगे। 25 के अगर फैक्टर्स बनाते हैं तो 5 टू रेज पावर 2 25 होता है। तो मैं यहाँ क्या लिखूंगा भाई, सबसे पहले 5 टू रेज पावर 2 टू रेज पावर 3/2 मल्टीप्लाई बाय, ये नजर आ रहा है कि ये 3 टू रेज पावर 5 है, 243। पीछे भी हमने बड़ी दफा इसको सॉल्व किया है। 3 टू रेज पावर 5 और होल टू रेज पावर 3/5। नीचे आ जाए 16 क्या है, ये 2 टू रेज पावर 4 होता है, लेकिन ये 2 टू रेज पावर 4 होल टू रेज पावर 5/4 मल्टीप्लाई बाय 8 जो है वो 2 टू रेज पावर 3 होता है, तो रेज पावर होल टू रेज पावर 4/3। अब इसको आप क्या करते हैं, पावर टू पावर हमेशा मल्टीप्लाई होती है जी। देखें 5 टू रेज पावर 2 मल्टीप्लाई बाय 3/2, 3 टू रेज पावर 5 मल्टीप्लाई बाय 3/5, नीचे आ जाएं 2 टू रेज पावर 4 मल्टीप्लाई बाय 5/4। यहां पर देखें 2 टू रेज पावर कितनी है 3 और मल्टीप्लाई बाय 4/3। ठीक है, अब इसको आप सिंप्लीफाई कर लें, ये 2 इस 2 से कैंसिल हो गया, साथ साथ लिखते जाएं। वैल्यूज हमारे पास क्या क्या आ रही हैं, यहां से बचता है 5 टू रेज पावर 3 मल्टीप्लाई बाय, ये 5 इस 5 से कैंसिल हो गया, क्या बचा 3 टू रेज पावर 3, यहां लिख दें जी 3 टू रेज पावर 3।
نیچے آ جائیں, یہ 4 اس 4 سے کٹ گیا, کیا بچا 2 ٹو ریز پاور 5, یہ بھی 3 اس 3 سے کٹ گیا, 2 ٹو ریز پاور کیا بچی 4. اب کیا کرنا ہے آپ نے, آپ کو جیسا کہ یہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ آپ اس کویشچن کو مزید جو ہے یہ سارے ملٹیپلائی ہونے جا رہے ہیں آپس میں ویلیوز, اور نیچے والے بھی اوپر والے بھی, کیونکہ اور کوئی سین نہیں ہے. تو آپ اس کو جسٹ جو ہے وہ آپ یہاں پر کیلکولیٹر یوز کریں گے. میں آپ کو تھوڑا سا وہ مزید بتاتا ہوں. دیکھیں جیسے 5 ٹو ریز پر 1 3 کیا ہوتا ہے 125, 3 ٹائم ملٹیپلائی کریں 3 9 9 27 ہوتا ہے, اور 2 کو 5 ٹائم کریں تو کیا ہوتا ہے 4 8, ٹھیک ہے 16 32. یہاں پر اس کو کریں تو یہ 32 آ جاتا ہے, اور اس کا 2 to the 4 4 to the 8 to the 16, ٹھیک ہے. ان کو آپ نے کیلکولیٹر کی مدد سے 125 کو 27 سے اگر آپ ملٹیپلائی کرتے ہیں تو آپ کے پاس جو آنسر آتا ہے وہ ہے 3375, یعنی 3375. 32 کو 16 سے اگر آپ ملٹیپلائی کرتے ہیں تو آپ کے پاس جو آنسر آتا ہے وہ ہے جی 512. تو بھائی یہ آپ کے پاس آنسر جو ہے وہ آئے گا کیلکولیٹر پر ملٹیپلائی کرنے کے بعد. یہ آپ کا پارٹ نمبر 1 تھا. اس کے بعد ہم آتے ہیں سیکنڈ پارٹ کی طرف. جی سیکنڈ پارٹ ہے ہمارے پاس 54 ملٹیپلائی بائی 27 ٹو ریز پاور 2x اور اس کے باہر جو بریکٹ کے باہر یہاں پر آپ کو اسکوائر روٹ نظر آ رہا ہے وہ دی گئی ہے انڈیکس ریڈیکل لگا کے سائن تو 3 انڈیکس یہاں پر 3 دیا ہے. اور اس کو اگر دیکھتے ہیں نیکسٹ نیچے کیا دیا گیا ہے ڈیوائڈ بائی میں 9 ٹو ریز پاور x پلس 1, 9 ٹو ریز پاور x پلس 1 ہے, اور پھر ہے پلس 216, اور اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے 3 ٹو ریز پاور بریکٹ میں 3 ٹو ریز پاور 2x پلس, دیکھنا پڑے گا پلس ہے یا مائنس ہے, -1 ہے جی 2x مائنس 1. یہ ویلیو ہمیں دی گئی ہے کمپلیٹ ساری. ذرا دھیان سے میں بتاتا ہوں کہ لکھنا ہوتا ہے کیونکہ نئی بک جو آئی ہے میتھس میں ویلیوز جو ہیں جو خاص کر ایکسپوننٹ کی شکل میں لکھی گئی ہیں وہ کافی باریک لکھی ہوئی ہیں, ان کو ذرا غور سے دیکھنا پڑتا ہے. تو یہ بھائی ہمارے پاس آ گئی ساری ویلیو. اب کرنا کیا ہے اس کو بھی آپ نے بھائی اسی طرح سے سمپلیفائی کرتے ہوئے جانا ہے. جہاں جہاں پر آپ کو جو حصہ سمپلیفائڈ جس طرح ہوتا ہے ویسے ہی کرنا ہے. یہ دیکھیں 1/3 کی شکل میں لے آئیں گے, جہاں جہاں آپ نے ان کے فیکٹرز بنانی ہے فیکٹرز بناتے جائیں. ان دا اینڈ پھر دیکھیں گے کہ کیا صورتحال سامنے آتی ہے. سب سے پہلے تو دیکھیں ہمارے پاس آ رہا ہے 54. اب 54 کے اگر میں فیکٹرز بناتا ہوں تو 54 کو آپ یہاں پر دیکھیں کس کی ایکول ہوتا ہے. 54 کے فیکٹرز میں 2 to the 4, اور یہاں پر آتا ہے 2 7s are, اور اس کے بعد 3 9s are 27, پھر مزید کریں تو 3 3s are 9, یعنی یہ ہمارے پاس آ رہا ہے 2 ملٹیپلائی بائی 3 ٹو ریز پاور 3 ہے. یہ ہمارے پاس حاصل ہوتا ہے. اس کے بعد ہم آگے چلتے ہیں, اس کو سالو کرتے ہیں. یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے سالو ہوگا 27 ٹو ریز پاور, پہلے تو 2x لکھ لیں, اور یہ سارے کی پاور جو ہے وہ کتنی آ جائے گی یہاں پر 1/3, ٹھیک ہے. نیچے آ جائیں, نیچے ڈینومینیٹر میں دیکھیں ویلیوز کیا ہے 9 ٹو ریز پاور ہے x پلس 1, اس کو بھی آپ لکھ سکتے ہیں 3 ٹو ریز پاور 2, اور اس سارے کی پاور کیا ہے x پلس 1. پھر آ جائیں 216 کی طرف. اب 216 جو ہے اس کو بھی آپ چیک کر لیں, مطلب فیکٹرز بنا کر 2 1s are 2 ہے, ٹھیک ہے, 0 لگائیں, 2 8s are 16, مزید دیکھیں یہ 2 5s are 10, 2 4s are 8, مزید یہ پھر جاتا ہے 2 کے ٹیبل میں 2 to the 4, 2 7s are 14, اب یہ 3 کے ٹیبل میں 3 9s are, then 3 3s are, اور پھر یہ 3 1s are. دیکھیں 2 to raise power 3 ہے اور 3 to raise power 3 ہے, یعنی آپ اس کی جگہ لکھ سکتے ہیں 2 to raise power 3 ملٹیپلائی بائی 3 to raise power 3, اور اس کے ساتھ بریکٹ میں ہے 3 to raise power 2x minus 1. اس کو بھی ایز اٹ از آپ اس طرح لکھ لیں. یہ جو کام ہے یہ سارا آپ نے رف ورک میں کرنا ہوتا ہے. سائڈ پہ کر لیں, نیچے کر لیں, اوپر کر لیں, کویشچن کے ساتھ مکس نہیں کرنا آپ نے, مطلب سائڈ پہ کیا. اچھا یہاں سے ہم لوگ آگے چلتے ہیں, اور ایک چیز یہ میں نے ابھی اکول ٹو لگایا, یہ مس نہیں کرنا, ہر سٹیپ میں اکول ٹو لگانا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ نہیں لگاتے تو بھائی آپ کے مارکس کٹتے ہیں. ہر از اکول ٹو کا آدھا نمبر ہوتا ہے, یاد رکھیے گا.
इसके बाद हम आगे चलते हैं, देखिए हमारे पास क्या आ रहा है, ये हमारे पास जो आ रहा है वो है 2 टू, इस तरह पहले लिख लें 3 टू रेज पावर 3, आगे ये अभी सॉल्व हो रहा है, यानी आपका ये जो 27 था, चलिए मैं यहीं पर ही इसको थोड़ा सा चेंज कर देता हूँ, ये भी 3 टू रेज पावर क्या बनता है, 3 टू रेज पावर 3 बनता है। ठीक है, एक स्टेप में हमने वो किया और साथ ही मैंने ये भी आपको ये इसी स्टेप में कर दिया कि 27 किसके इक्वल होता है, 3 3 9 9 27, 3 टू रेज पावर 3 में कन्वर्ट कर, अब ये मल्टीप्लाई होगा 2x के साथ, तो ये बन जाता है 3 टू रेज पावर 3 2 6x, और सारे की पावर यहाँ पर अभी 1/3 चल रही होगा। अब नीचे आ जाएं, नीचे ये जो 2 पावर है मल्टीप्लाई होगी बाहर, तो ये बनेगी 3 टू रेज पावर 2x और प्लस 2, दोनों के साथ मल्टीप्लाई हो जाए। आगे देखें क्या है, प्लस यहां पर भी 2 टू रेज पावर 3 है और मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर 3 है। ठीक है, और उसके साथ यहां पर जो है हमारे पास 3 टू रेज पावर 2x माइनस 1 भी दी गई है, वो भी अभी लिख लें साथ एज इट इज, 3 टू रेज पावर 2x माइनस 1, ये भी हमें अभी साथ लिखना है। अब आगे देखते हैं आगे हमने क्या करना है। यहां पर अगर हम देखें तो ये कुछ थोड़ा सा सिंप्लीफाई होता है, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लें, यानी हमारे पास आ रहा है 2 मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर 3 मल्टीप्लाई बाय ये हो जाएगा 3 टू रेज पावर 6x और मल्टीप्लाई बाय 1/3, जो कि इसको सिंप्लीफाई करता है तो 3 2 6 2x पावर रह जाती है 3 की। लेकिन नीचे आ जाएं, नीचे हमारे पास 3 की पावर जो है एक तो यहाँ पर है 2x प्लस 2, ठीक है, और इसको अगर आप इस फैक्टर के साथ 3 के साथ इकट्ठा करते हैं तो ये देखें यहाँ पर 2x और माइनस 1 भी पावर है 3 की। ठीक है, तो वो अगर आप करेंगे तो वो भी आपकी 6 और समथिंग कुछ आएगी पावर, लेकिन पहले आप देखेंगे यहाँ पर 2x प्लस 2 है और यहाँ पर जो है, चलें एक स्टेप लिख लेते हैं, अभी ये हमारे पास आ रहा है 3 टू रेज पावर 2x प्लस 2 है और आगे यहाँ पर 2 टू रेज पावर 3 और ये हमारे पास है 3 टू रेज पावर 3 है और मजीद यहाँ पर 3 टू रेज पावर 2x माइनस 1 है, कुछ इस तरह से हमारे पास। अब ऊपर देखते हैं जो सिंप्लीफाई होकर हमारे पास शक्ल बन रही है, वो बन रही है 2 मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर 3 और मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर यहाँ से 2x बचती है। ठीक है जी, और नीचे हम लोग देख रहे हैं कि डिफरेंट यहाँ से कॉमन अगर कुछ निकलता है तो वो हमें निकालना पड़ेगा, लेकिन पहले इसको कंबाइन करके देखते हैं कि हमारे पास क्या आता है। नीचे यहाँ पर इन दोनों 3 की पावर को इकट्ठा किया जा सकता है, लेकिन इस हिसाब से करेंगे कि भाई कुछ कॉमन निकले। तो यहाँ पहले ऊपर देखें तो ऊपर तो हमारे पास आ रहा है 2 मल्टीप्लाई 3 टू 3 और 3 टू रेज पावर 2x है, अगर इकट्ठा करेंगे तो 2x प्लस 3 होता है, लेकिन 2 वाला फैक्टर कॉमन आ रहा है यहाँ से, तो इसको भी इसी हिसाब से अगले स्टेप में लिखेंगे। पहले इसको लिख लेते हैं 3 टू रेज पावर 2x प्लस 2 और आगे है प्लस 2 टू रेज पावर 3, इसी तरह लिखेंगे। लेकिन ये जो 3 टू रेज पावर 3 इंटू 2x माइनस 1 है, इनकी पावर अगर हम कंबाइन कर लेते हैं तो ये बन जाती है 3 प्लस 2x और माइनस 1, ये हमारे पास बनती है जी इसकी पावर। अब यहाँ पर इन दोनों को भी कंबाइन अगर हम करते हैं, कुछ इस तरह से कंबाइन करेंगे कि 2x प्लस 2 पावर जो है वो हम कॉमन लेना चाह रहे हैं, तो 2 इसी तरह से लिख दें। इस 3 को मैं अगर तोड़ देता हूँ, 3 मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर 2 और मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर 2x की शक्ल में इसको मैं लिखूंगा। नीचे 3 टू रेज पावर 2x प्लस 2 एज इट इज और प्लस 2 टू रेज पावर 3, और ये 3 टू रेज पावर भी हमारे पास देखें वही उसी शक्ल में आ गई है, 3 में से 1 माइनस करेंगे 2, तो ये बन जाती है 2x प्लस 2, यानी ये कॉमन नीचे से ये फैक्टर निकल रहा है। अब ऊपर से भी हमने इसी तरह की शक्ल उसकी बनानी है, थोड़ा सा रेस कर लेते हैं ऊपर से जी। देखें ये जो 2 3 इसको तो चलें आप मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, 2 3 मतलब करके चलें मैं 6 लिख देता हूं जरा और शार्ट हो जाए अब क्वेश्चन 6। ठीक है, और 6 के बाद देखिए हमारे पास क्या है, 2 3 6 होता है और 3 टू रेज पावर 2 और ये 2x, इसको कंबाइन कर लें, इकट्ठा कर लें, तो हमारे पास क्या बन जाता है, मल्टीप्लाई बाय 6 के बाद 6 मल्टीप्लाई बाय 3 टू रेज पावर 2x, ये देखें, और प्लस 2 बन जाएगी जब इकट्ठा करेंगे इसको, 2x प्लस 2, ये भी ऊपर भी हमने वही फॉर्म हासिल कर ली जो नीचे हमें चाहिए थी, और नीचे यहां से कॉमन निकलता है, ये निकाल लें 3 टू रेज पावर 2x प्लस 2 कॉमन निकलेगा, यहां से कॉमन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, यहां पर इसकी जगह पर 1 और आगे क्या आएगा प्लस 2 टू रेज पावर 3 जो है वो बचेगा, ये हम यहां पर इस तरह से लिख देंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्या है,
یہ جو فیکٹر ہے آپ کو نظر آ رہا ہے 3 ٹو ریز پاور 2x+2 اور اوپر بھی یہ دونوں کینسل ہو جائیں گے ایک دوسرے کے ساتھ. اس کو آپ بریکٹ لگا کے اس کو بھی مطلب دونوں کو آپ کینسل ٹو ایچ ادر. اوپر بچے گا صرف 6, نیچے دیکھیں 1 پلس اور 2 ٹو ریز پاور جو آپ کے پاس 3 ہے اس کا کیا مطلب ہوتا ہے 4 4 8, یہ آپ کے پاس آئے گا 8. تو یہاں سے حاصل ہوتا ہے 6 ڈیوائڈیڈ بائی 9, جس کو تھوڑا سا مزید سمپلیفائی کریں تو 3 کے ڈبل میں دونوں ڈیوائڈ ہوتے ہیں, 3 2 6 اور 3 3 9. تو یوں بھائی آپ کے پاس آنسر جو نیٹ آنسر سمپلیفائڈ ہو کر حاصل ہوتا ہے وہ ہے 2/3. اس کے بعد تھرڈ پارٹ کی طرف موو کرتے ہیں. یہ ایک لانگ کویسچن ہے اس ایکسرسائز کا اور ویری امپورٹنٹ ہے, اور یہ بڑی دفعہ یعنی سمجھ لیں کہ 90% لانگ کویسچن کی شکل میں یہی کویسچن ڈالا جاتا ہے پیپرز میں. تو اس کو بیٹے ذرا دھیان سے سمجھیے گا اس کویسچن کو, تھرڈ پارٹ کو. ایک امپورٹنٹ لانگ کویسچن ہے, ساتھ میں لکھ رہا ہوں اس کے ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے. ویلیو کیا ہے 216 ٹو ریز پاور 2/3. 216 کی پاور دی گئی ہے 2/3. ویلیوز پھر وہی بات ہے, دھیان سے لکھیں کہ ملٹیپلائی بائی 25 اور 25 ٹو ریز پاور کیا دی گئی ہے 1/2. اس کے بعد نیچے آ جائیں تو 0.04 ہے اور اس کی پاور دی گئی ہے -3/2. اور سارے کے ساتھ اب دیکھتے ہیں یہاں پر جو ہے وہ ریڈیکل سائن بھی موجود ہے. ٹھیک ہے, اب ہم نے کرنا کیا ہے, سب سے پہلے تو آپ چاہے تو ریڈیکل سائن کو جو ہے وہ آپ ختم کر لیں, کیونکہ اس کو بار بار لگانا تھوڑا دقت طلب ہوتا ہے. تو ہم لوگ اس کو پہلے اس طرح لکھ لیتے ہیں. پہلے سٹیپ میں 216 اسی طرح سے لکھ لو, 2/3 ملٹیپلائی بائی 25 ٹو ریز پاور 1/2. نیچے جو ہے 0.04 ٹو ریز پاور -3. ساری ویلیو اسی طرح میں نے لکھ دی ہے ابھی فی الحال. تو یہ دیکھیں جی میں نے اس کے گرد جو ہے وہ بریکٹ لگا دی ہے اور یہ 1/2 میں اس کو کنورٹ کر دیا. ٹھیک ہے, اب پہلے آپ انٹرنل پارٹ جو ہے وہ سالو کریں گے. دیکھیں یہاں پاور ہے 3 آپ کو نظر آ رہی ہے, تو 216 ہم دیکھتے ہیں کہ کون سا ایسا ٹیبل ہے. 6 کا ٹیبل اگر آپ 3 ٹائم پڑھتے ہیں 6 6 36, 36 کو 6 سے کرنا تو 216, تو مطلب 6 ٹو ریز پاور 3 جو ہے اس کی وجہ سے آپ آسانی سے اس کو سمپلیفائی کر سکتے ہیں. 25 تو یہ بھائی 5 ٹو ریز پاور 2, یہ بھی ایزیلی. ہاں نیچے دیکھیں یہ جو ڈیسیمل میں ہے پہلے ڈیسیمل ختم کریں, یہ آپ کا بن جائے گا 4 ڈیوائڈیڈ بائی ڈیسیمل کے بعد دو نمبرز ہیں یعنی 100 آ جائے گا 4/100 اور ریز ٹو پاور -3/2, اور سارے کی پاور یاد رکھنی ہے کہ 1/2 بھی موجود ہے اس طرح سے. اچھا اس کے بعد دیکھیں کہ یہ اب آپ تھوڑا سا سمپلیفائی کر لیں, 6 ٹو ریز پاور ہو جائے گا 3 ملٹیپلائی بائی 2/3, اس کو سالو کر لیں. 5 کی پاور بھی 2 ملٹیپلائی بائی 1/2 ہو جاتی ہے, اس کو بھی سالو کر لیں. نیچے دیکھیں 4/100 کو میں اگر سالو کرتا ہوں تو کیا بن جاتا ہے, یعنی آپ کا 4/100 کو اگر میں ڈیوائڈ کروں تو یہ میرے پاس آسانی سے کیا ویلیو حاصل ہو جاتی ہے 4 1 4 اور 4 25 100 ہوتا ہے, یعنی 1/25 یہاں سے حاصل ہو جاتا ہے, اور سارے کی پاور یہاں پر -3/2 اور ہول پاور 1/2. اب یہاں سے دیکھیں یہ 3 سے کٹ گیا, یہ 2:2 سے کٹ گیا, یعنی اوپر ہمارے پاس بچتا ہے 6 ملٹیپلائی بائی 5, اور نیچے اگر آ جائیں پھر سے دیکھیں 1/25 جو ہے اس کو میں لکھ سکتا ہوں 1 ڈیوائڈیڈ بائی 5 ٹو ریز پاور 2 اور ہول ٹو ریز پاور -3/2 اس کی, اور ساری جو آپ کی ویلیو ہے اس کی پاور بھی 1/2 آپ لکھیں گے ساتھ ساتھ اس میں. اب اوپر دیکھیں ہمارے پاس کیا آ رہا ہے 6 5 30, چاہے آپ اس کو ملٹیپلائی کر لیں کوئی اس میں حرج نہیں ہوتا, آپ اس کو سالو کر سکتے ہیں, آپ لکھ لیں جی. نہیں بھی کرنا تو بعض دفعہ سیم ویلیو کٹ بھی جاتی ہیں, ابھی چلیں ساتھ ساتھ لکھ لیں ایک دو سٹیپ میں, کوئی حرج نہیں ہے. 6 ملٹیپلائی 5, اب یہ دیکھیں 1 ڈیوائڈیڈ بائی 5 ٹو ریز پاور 2 کی پاور ہے -3/2. اگر ڈینامینیٹر کو اور ان دونوں کو انٹرچینج کر لیں تو یہ پاور پاسو ہو جاتی ہے, یعنی میں اس کو اگر لکھتا ہوں 5 ٹو ریز پاور 2/1 تو یہ ساری پاور اوپر کیا ہو جائے گی 3/2, یہ میں نے پازیٹیو بنا لی ہے. ٹھیک ہے, اور سارے کی پاور کیا ہے 1/2. اب تھوڑا سا ہم لوگ آگے چلتے ہیں کویشچن میں, ہمارے پاس مزید کیا ہے کہ یہاں سے ہمارے پاس آ رہا ہے جی 6 اور 5, تو چلیں ابھی اسی طرح سے لکھیں آپ. نیچے ہمارے پاس آ رہا ہے 6 ملٹیپلائی بائی 5 کے ساتھ ساتھ
5 टू रेज पावर आ रही है 2 मल्टीप्लाई बाय 3/2 और होल टू रेज पावर क्या है 1/2। इसको आप थोड़ा सा ऊपर ऊपर आ जाओ तो मैं करने के लिए, या फिर साइड पर भी सॉल्व हो जाएगा। चलिए यहां से हम कर देते हैं, इस जगह से मैं थोड़ी सी जगह बनाता हूं, यहां पर हम बाकी स्टेप्स इसके कर लेते हैं। देखिए 6 और 5 को यूं ही लिखिए पहले, 6 मल्टीप्लाई बाय 5 डिवाइडेड बाय, ये देखें ये 2 जो है इस 2 के साथ कट जाएगा, तो 5 टू रेज पर नीचे क्या आ जाएगी सिर्फ 3, 5 टू रेज पावर 3 आ जाती है, और होल टू रेज पावर क्या आ जाती है हमारे पास 1/2। अच्छा जी अच्छा एक चीज और भी थी, मैंने फौरी यहां से चेक कर ली है, जब हमने यहां से 3 को 3 के साथ कैंसिल किया था तो 6 टू रेज पावर ये 2 थी बेटा। यहां भी देखें, मतलब सॉरी यहां तो लिखा ही हुआ था, सिंप्लीफाई हमने नीचे वाले स्टेप पे किया था, यहां पर तो 2 ये मिसिंग जा रहा है, ये इसके ऊपर 2 लगा लें हर जगह पर, 6 टू रेज पावर 2, यहां भी 6 टू रेज पावर 2 और यहां पर भी 6 टू रेज पावर 2, ये हमारा गलती से मिसिंग चला रहा था। ठीक है, अब आगे चलते हैं, देखिए हमारे पास क्या है, ये जो 5 टू रेज पावर 3 है, ये अगर नीचे ले आते हैं 5 की पावर जो जो बड़ी होती है उसी के साथ जो छोटी पावर है उसके साथ आप सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो ये 6 टू रेज पावर 2 इसी तरह लिख लें, नीचे 5 टू रेज पावर 3 और ये नीचे आकर -1 और होल टू रेज पावर क्या है 1/2। तो नेक्स्ट क्या आ जाएगा, अब ये 6 टू रेज पावर 2 फिर लिख लें स्टेप में, 5 टू रेज पावर बनता है 2 और होल टू रेज पावर 1/2। अब आप इसको मजीद सिंप्लीफाई कर सकते हैं कि भाई 1/2 जो है दोनों को आप पावर टू पावर मल्टीप्लाई करते हैं, यानी 6 टू रेज पावर 2 मल्टीप्लाई बाय 1/2 और 5 की भी 5 टू रेज पावर 2 मल्टीप्लाई बाय 1/2, ये 2 2 से कट गया, यहां भी कट गया, तो नेट आंसर हमारे पास क्या आ जाता है 6 डिवाइडेड बाय 5। ये होगी भाई सिंप्लीफाइड फॉर्म ऑफ थर्ड पार्ट की। और इसके बाद आज का भाई हमारा लास्ट पार्ट है, लास्ट क्वेश्चन है, उसको हम सॉल्व करेंगे। वो क्वेश्चन भी दो तरह से सॉल्व हो सकता है, एक उसका लंबा मेथड है वो भी मैं आपको बता दूंगा, और एक छोटा मेथड है, और आपको करवाऊंगा शॉर्टकट मेथड से, जिससे आप कम स्टेप्स में उस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकेंगे और समझ सकेंगे। लास्ट पार्ट है जी आज का इस एक्सरसाइज का, पार्ट नंबर 4, a टू रेज पावर 1/3 प्लस b टू रेज पावर 2/3 ब्रैकेट में है, और उसके बाद एक और ब्रैकेट दी गई यहां पर मल्टीप्लाई के बाद, उसमें दिया गया है a टू रेज पावर 2/3 माइनस a टू रेज पावर 1/3 और b टू रेज पावर 2/3 और प्लस है b टू रेज पावर 4/3। जी ये क्वेश्चन है भाई आपके पास लास्ट वाला। लंबा तरीका पहले आपको बता दूं कि कैसे होगा, वैसे भी कर सकते हैं। आपके पास देखें ये जो फैक्टर a टू रेज पावर 1/3 है, इसके साथ आप सबसे पहले जो है इसको भी फिर इसको भी फिर इसको भी जस्ट मल्टीप्लाई करेंगे, फिर b की जो पावर ये जो वैल्यू दी गई है इसके साथ भी पहले इसको फिर इसको फिर इसको फिर उनको एक्सपेंड करते हुए फिर कंबाइन करते हुए काफी लंबा मेथड हो जाता है, आंसर उससे भी आ जाएगा। लेकिन आसान मेथड क्या है, आसान मेथड जरा टेक्निकल है, वो जरा समझ लीजिएगा कि मैं इसको जो है लिखने लगा हूं। ये देखें ये क्या है a टू रेज पावर 1/3 प्लस b टू रेज पावर 2/3, और उसके आगे मैं क्या कर रहा हूं ये जरा गौर से समझिएगा इस क्वेश्चन को। इसको मैं समझ रहा हूं कि ये a है और ये प्लस b है। ठीक है, मैं एक फॉर्मूला लगा रहा हूं, एक आइडेंटिटी यहां पे अप्लाई कर रहा हूं। अब मैं यहां पर क्या करूंगा a प्लस बी इंटू, यहां पर जो है ये a जो है इसका स्क्वायर ले लूंगा, यानी a 1/3 उसका मैं ले लेता हूं स्क्वायर। ठीक है, और फार्मूले के मुताबिक ये जो फार्मूला मैं अप्लाई कर रहा हूं आइडेंटिटी, उसके बाद क्या होता है यहां अगर प्लस है तो यहां आएगा माइनस, पहले वैल्यू आएगी a टू रेज पावर 1/3, उसके साथ ब्रैकेट में आएगी b क्या है b टू रेज पावर 2/3, और एंड पे फिर प्लस आएगा और प्लस में इसका स्क्वायर b का। ये देखें जी b टू रेज पावर 2/3 और होल स्क्वायर। ये मैं साइड पे लिख के आपको समझाता हूँ फार्मूला, अगर आपको याद हो कि हमारा जो a प्लस बी जो है a स्क्वायर माइनस ए बी प्लस बी स्क्वायर, ये किसके इक्वल होता है
ए क्यूब यहां प्लस है तो ए क्यूब प्लस बी क्यूब, ये आइडेंटिटी हम अप्लाई कर रहे हैं कि ए क्यूब प्लस बी क्यूब इसके इक्वल होता है। कैसे लिखा जाता है? ए प्लस बी इंटू ए स्केयर माइनस ए बी प्लस बी स्केयर। मैंने इसको इस सारी वैल्यू को देखें इस शक्ल में लिखा है। अब हम इसको चेक कर लेंगे, पहले क्रॉस चेक भी करना है कि क्या जो लिखा है वो ठीक भी है या नहीं। ये देखें, ये हो गया ए प्लस बी एज इट इज, ये ए स्केयर लिखा हुआ है यहाँ पर। ये देखें, अगर 2 को मल्टीप्लाई करें 1/3 से तो क्या a टू रेज़ पावर 2/3 हासिल होती है, यानी ये ए स्केयर ही है। आगे देखें, ये a टू रेज़ पावर 1/3 मल्टीप्लाई हो रहा है b टू रेज़ पावर 2/3 के साथ। ये देखें, a टू रेज़ पावर 1/3 b टू रेज़ पावर 2/3 प्रोडक्ट की शक्ल में है, साथ माइनस है, प्लस क्या है बी स्केयर, यानी बी स्केयर मतलब इसका स्केयर लेंगे तो देखें 2 2 ज़ार 4, ये हमने स्केयर ले लिया 2 2 ज़ार 4/3, ऊपर देखें बी टू रेज़ पावर 4/3, मींस कि हमें ये सारा जो है वो हमने क्रॉस चेक कर लिया कि यही फार्मूला अप्लाई हो रहा है। फिर हम इसकी जगह क्या लिखेंगे, इस फॉर्म में इसको लिखेंगे, जो ए है मतलब 1/3 उसका हम क्या ले लेंगे क्यूब, लाइक दिस, और आगे क्या लगाना है प्लस, जो बी वैल्यू है 2/3 उसका भी क्या ले लेंगे जस्ट क्यूब। बस आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसको आपने आगे इसको सिंप्लीफाई कर लें, बस ए टू रेज़ पावर क्या हो जाएगा, यानी 1/3 मल्टीप्लाई बाय 3, ठीक है, और आगे क्या है प्लस b टू रेज़ पावर को पावर टू पावर मल्टीप्लाई कर लें 2/3 मल्टीप्लाई बाय 3, तो देखें जी हमारे पास क्या हासिल होता है आंसर, ये 3 3 से कट जाएगा, आंसर यहां से खाली a हासिल होता है, a टू रेज़ पावर 1 यानी a, प्लस ये भी 3 3 से कट गया तो b के ऊपर जस्ट बचेगा b स्क्वायर। तो ये आंसर होगा भाई, इतना छोटा सा ये क्वेश्चन का आंसर बनेगा। और दूसरे तरीके से करेंगे आंसर फिर भी यही आएगा, लेकिन वो एक लंबा तरीका होगा, पूरा बोर्ड भर जाएगा, फिर कहीं जाके सॉल्व होगा। आपने ये फार्मूला आइडेंटिटी बस जेन में रखनी है, ये अप्लाई हो रही है। तो ये था भाई आपका लास्ट क्वेश्चन। देखिए मैथमेटिक्स में एक चीज याद रखें कि क्वेश्चंस के सॉल्व करने के तरीके एक से ज्यादा हो सकते हैं, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि भाई शॉर्टकट मेथड कौन सा है, आसान कौन सा है, उसको फॉलो किया जाता है। तो बस भाई आज के लिए इतना ही। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।